fourth Zoom online conference of Jeddah Dawa Center, Assalama, Saudi Arabia. आज इंशाल्लाह हमारे दो खिताब होंगे. आज के हमारे पहले मुकर्रर हैं फजीलत शेख अबू इंशाह कारी खलीलुर रहमान जावेद हाफिजाउल्ला, और दूसरे हमारे मुकर्रर होंगे इंशाल्लाह फजीलत शेख डॉक्टर अब्दुल बासित फहीम हाफिजाउल्ला. तो आज के हमारे जो पहले मुकर्रर हैं उनका मौजू होगा पुरफितन दौर में इलम की अहमियत. आप फजीलत शेख अबू इंशाह कारी खलीलुर रहमान जावेद हाफिजाउल्ला पाकिस्तान कराची के रहायशी हैं. आप मरकज जमीयत अहले हदीस कराची के नाजम आला हैं. आप इब्ने बाज अकेडमी के रईस हैं. आप मुतअद्दद दीनी किताबों के मुसन्निफ हैं. आपकी मशहूर किताब सलातुन नबी के हसीन मनाजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दावत सेंटर में बेहद मकबूल है, और हमारे तमाम जो स्टूडेंट्स हैं तकरीबन से फायदा उठा रहे हैं, और हमने हजारों की तादाद से पाकिस्तान से मंगवा के अपने दावत सेंटर के जो स्टूडेंट्स हैं उनमें तकसीम की हैं. आप मस्जिद सदीकी जमशेद रोड कराची के खतीब हैं. तकरीबन 40 साल से 1980 से आपके शब रोज दीन की खिदमत और नशर अशात में गुजर रहे हैं. आपकी तकरीरें और जुमा के खुतबात दुनिया भर में सुने जाते हैं. आपकी मैंने जो पहली कैसेट आपकी सुनी सीरत मरियम और उसके बाद अल्लाह की पहचान, फिक्र आखरत, नेकी क्या है वगैरह बहुत ज्यादा मकबूल है. शेख मुतअद्दद टीवी चैनल पर मसल के हक की तर्जमानी करते हैं. बहुत से टीवी चैनल्स की डिबेट्स में हम देखते हैं कि आपको बड़ी तादाद में इख्तलाफात का सामना करना पड़ता है, उसके बावजूद भी आप हक बात पर कंप्रोमाइज नहीं करते. आप माशाल्लाह आपकी तकरीरें और हमने यहाँ सऊदीया में आपके कई दफा प्रोग्राम रखे, आप जब सऊदीया में तशरीफ लाए और लोगों ने बहुत ज्यादा उनको शौक से सुना. आज हमारा चूंकि टाइम हो चुका है, हम पांच दस मिनट लेट हैं, तो हम शेख से दरख्वास्त करते हैं कि आप पांच दस मिनट ज्यादा ले सकते हैं. तो मैं फजीलत शेख अबू इंशाह कारी खलील रहमान जावेद हाफिजाउल्ला से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने तकरीर का आगाज फरमाएं. आपका मौजू है पुरफितन दौर में इलम की अहमियत. फजीलत शेख अबू इंशाह कारी खलील रहमान जावेद हाफिजाउल्ला. जज़ाकुमुल्लाह अस्सलाम जज़ा. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. अल्हम्दुलिल्लाह. देखो नहीं मिल रहा. अल्हम्दुलिल्लाहि हमदन कसीरन कमा अमर. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق. لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة ولا شريعة بعد شريعته لا كتاب بعد كتابي. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغلل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وقال الله تبارك وتعالى فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال الله تبارك وتعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اس دور فتن میں اے لوگو ایمان کی حفاظت دوزخ سے اگر بچنا ہے ہمیں اللہ کی اطاعت لازم ہے جو دین میں رخنا ڈالے گا ہم روکیں گے خواہ کوئی بھی ہو پھر جان کی حفاظت کیا مانی پھر دین کی حفاظت لازم جب باطل سر پہ چڑھائے جب باطل حق سے ٹکرائے ایمان والو بے خوف و خطر پھر حق کی حفاظت لازم ہے بز دل نہ بنو بز دل کے لیے جینا بھی گراں مرنا بھی گراں ہمت لازم ہے مرنے کو بھی جرات لازم ہے محترم سامعین و ناظرین انتظامیہ کمیٹی منتظمین اللہ رب العالمین یہ دینی اور نیک پروگرام جو اصلاح معاشرہ پر مبنی ہوتے منعقد کرنے پر آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ اس پرفتن دور میں نہ صرف یہ کہ خود کو فتنوں سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں بلکہ اپنے آس پاس رہنے والے دیگر مسلمانوں کو بھی آپ کی کوشش ہے کہ وہ ان فتنوں سے بچ سکیں قرآن مجید نے بھی احادیث نے بھی لفظ فتنے کو استعمال کیا اور متعدد معنوں میں استعمال کیا چنانچہ عمومی طور پر جو فتنہ ہم لفظ استعمال کرتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے مصیبت آزمائش امتحان عذاب اور قرآن مجید نے ان سب معنوں کو استعمال کیا اس وقت ہم جن فتنہ و فساد میں گھرے ہوئے اس کی متعدد شکلیں سود بھی ایک فتنہ رشوت بھی ایک فتنہ شرک بھی ایک فتنہ بدعت بھی ایک فتنہ ایمان کی کمزوری جہالت کا زور علم کی کمی یہ سب فتنے ہیں
और हमें इन सब फितनों से लड़ना है, और लड़ने के लिए जरूरी है कि वही सबील इख्तियार करनी है जो सबील रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार करने का हमें हुक्म दिया। चुनाचे पहली बात तो ये है कि ये फितने और फसाद, ये आजमाइशें और इम्तिहानात हम पर आते क्यों, हम इनमें क्यों मुब्तला हो जाते हैं, इसकी रीजन, इसकी वजह और इसका सबब क्या है। चुनाचे पहला सबब कुरान मजीद ने बयान किया, फरमाया ज़हर الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس, पूरी की पूरी सरजमी ना खुशकी बची ना तरी बची, ना जमी बची ना समंदर बचे, सारे के सारे फितना और फसाद की लपेट में आ गए। इसका सबब क्या है, बीमा कसबत ऐ दिन नास, लोगों के हाथों की कमाई का नतीजा है, लोगों के हाथों के करतूतों का नतीजा है, हमारे कस्बे आमाल का नतीजा है, हमारे इन बुरे आमाल के सबब ना समंदर उन बद आमालियों के शर से बच सके, ना खुशकी उन बद आमालियों के सर से महफूज रह सकी। ज़हर الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس, हमें अपने आमाल दुरुस्त करने की जरूरत है। कुरान पाक में दूसरे मकाम पे रब्बुल आलमीन ने फरमाया, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, जो लोग पैगंबर अलैहिस्सलाम के हुक्म अदूली करते हैं, पैगंबर की नाफरमानी करते हैं, उनकी सुन्नतों की मुखालफत करते हैं, उनके लाए हुए दीन की मुखालफत करते हैं, सुन्नत से नफरत रखते हैं, बिदअतों से प्यार करते हैं, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, उन लोगों को इस बात से डरना चाहिए जो पैगंबर अलैहिस्सलाम की आकामात की मुखालफत करते हैं, उन्हें इस बात से डरना चाहिए। किस बात से डरना चाहिए, अंतुसीबहुम फितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, कि कहीं उनको दर्दनाक अज़ाब अपनी लपेट में न ले ले, या वो किसी फितना व आजमाइश में मुब्तला न हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दोनों चीजों की हमें तंबीह फरमा दी कि तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब से बचो। अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब से बचने का एक आसान गुर ये बता दिया, पैगंबर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को सहारा बना लीजिए, आपकी सुन्नतों को अपना लीजिए, आपकी तालीमात को देख लीजिए, अपनी जिंदगी नबी करीम की सुन्नत के कालिब में ढालने की कोशिश कीजिए, अपने अकायद और नजरियात, अपने ईमानियात को उसी तरह बना लीजिए, अपने अकायद उसी तरह बना लीजिए जिस तरह रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाए हैं। तो गोया ये बुनियादी बात हमें ये समझ में आई कि फितने से जहां बचना है वो इल्म शरी के बगैर मुमकिन नहीं, इल्म शरी के बगैर फितने से बचना मुमकिन नहीं। गोया फितने से जब ही बचा जा सकता है जब हमें उस चीज का इल्म, और याद रखिए वो इल्म वाहिद इल्म है जो हमें फितनों से बचा सकता है। देखिए इल्म कई किस्म के, और सबसे पहली और बुनियादी इल्म की दो किस्म है, एक इल्म नाफे और एक गैर नाफे।
इल्म फायदामंद भी होता है और इल्म गैर मुफीद भी होता है, बल्कि इल्म नुकसानदेह भी होता है। जिस तरह इल्म तो उसे भी कहा जाता है जिसे दुनिया काला इल्म कहती है, वो किसी तरह भी ना हमारी जिंदगी के लिए मुफीद है, ना हमारे अकायद और अमाल के लिए मुफीद है, ना हमारी उकबा के लिए मुफीद है, वो सरासर नुकसान ही नुकसान है, कुफ्र ही कुफ्र। और लोग सीखते हैं, उसे हासिल करते हैं, उसे पढ़ते हैं, गोया वो कुफ्र करते हैं महज दुनिया के चंद फायदों के लिए। इसीलिए पुराने मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जो दो फरिश्ते जो हमने उतारे थे बाबुल में, उनके पास लोग आते थे ये चीजें सीखने के लिए और वो लोगों को मना करते थे, इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर, कि हम तो एक आजमाइश बनाकर भेजे गए हैं, हम एक आजमाइश में मुब्तला किए। मैं सुनूंगी तो कोई इरिटेट नहीं करना, प्लीज अपने आप को ना वो कुफ्र करते हैं, एक दूसरे से तावीज लाएंगे, वो काले इल्म नहीं चलता क्या लाएंगे कि जी इसकी बीवी को तलाक हो जाए, इसका घर तबाह हो जाए, इसका घर बर्बाद हो जाए, और ऐसा भी ले आएंगे जब इसकी तलाक हो जाए तो फिर मेरा उससे निकाह हो जाए। ये सब ये जादूगर इस तरह के काहिन ये सारे कुफ्र जो है वो ये करते हैं, जिसे इस्लाम ने सख्त नापसंद। कुरान मजीद ने ये भी फरमाया, हालांकि औलाद माल ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक नेमत है, अल्लाह की तरफ से एक नेमत है, औलाद भी और माल भी बहुत बड़ी नेमत, लेकिन ये उस वक्त आजमाइश और इम्तिहान और अजाब में और मुसीबत में मुब्तला कर देती है इंसान को, कि जब ये दोनों चीजें राह रास्त से हट, माल में हराम शामिल हो जाए और औलाद की तरबियत दीन के मुताबिक, इस्लाम के मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक ना हो, तो फिर ये चीजें अजाब बन जाए। चुनाचे कुरान मजीद में आता है फरमाया, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, बेशक तुम्हारे माल भी तुम्हारे बैंक बैलेंस भी, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारी औलादें भी गोरे चिट्टे मुखड़े वाले, तुम्हारे खूबसूरत बच्चे भी, तुम्हारा बैंक बैलेंस भी। फरमाया ये सारे का सारा, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, ये आजमाइश और ये इम्तिहान है। और दूसरे मकाम पे रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयाति दुनिया वल बाकियातु सालिहात खैरुन इंद रब्बिका सवाबं व खैरुन अमला। फरमाया ये दौलत भी और नरीना औलादें भी, ये सारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माज दुनिया की जीनत बनाई है, बाकी रहने वाली तो वो नेकियां हैं, वो सालेहात हैं, वो नेक अमाल हैं। आज दुनिया में जब इंसान की आंखें बंद होती हैं, इंसान दुनिया से रुखसत होता है, माल यही साथ छोड़ देता है, औलाद कब्र तक साथ चली जाती है, मट्टी डाल के वो भी वापस आ जाती है, औलाद का साथ भी यहीं तक होता है, आगे कब्र के अंदर, कब्र के बाद बरज़खी जिंदगी और उसके बाद उखरवी जिंदगी में जो चीज काम आने वाली है। फरमाया वल बाकियातु सालिहात, वो बाकी रहने वाले वो नेक अमाल हैं जो आपको कब्र में भी फायदा देंगे, हशर में भी फायदा देंगे। बाज़ अमाल ऐसे होंगे जिस दिन दुनिया में कहीं कोई साया ना होगा, सबा तुई युदिल्लुहुल्लाहु फी ज़िल्लिही यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु, जब कायनात में किसी चीज का कोई साया ना होगा, उस वक्त बाज़ अमाल ऐसे होंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श का साया नसीब करेंगे। अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए।
अल्लाह हम सबको वो साया नसीब फरमाए। बाज आमाल ऐसे होंगे जो हमें उस दिन, जिस दिन कायनात में किसी चीज का कोई साया ना होगा अल्लाह रब्बुल आलमीन के अर्श के साये के सिवा, उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन उन खुश नसीबों को अपने अर्श का साया नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह हमें भी उन्हीं लोगों में से बना। तो मकसद कहने का ये है, तो हमें फितनों के दौर में, फितनों के दौर से बचने के लिए, चाहे वो शिर्क का दौर दौरा हो, अब आप 1400 साल पीछे चले जाएं, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में आज से 1400 साल पहले आप मबूस होते हैं, और मबूस होते वक्त जो दुनिया की हालत थी वो ऐसी कसम कुर्सी की हालत थी, लोग एक दूसरे के खून के प्यासे, मोहब्बत नाम की कोई चीज नहीं, असबियत कूट कूट कर भरी हुई, मेरी जात, मेरा नाम, मेरा खानदान, मेरा कबीला, मेरा सरदार, मेरी नस्ल, ये इतना ऊंचा और आला और अरफा है, और दूसरे को कुछ भी ना समझते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के वक्त पूरा अरब क्या बल्कि पूरी दुनिया शिर्क के खटाटोप अंधेरे में डूब चुकी, हर सू जुल्मते ही जुल्मते थे, दुनिया शिर्क के अंधेरों में डूब चुकी, हत्ता के जो लोग शिर्क को मिटाने के लिए आए, जैसे सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम, जो शिर्क को मिटाने के लिए आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि बैतुल्ला में उनकी भी शवीहें बना के रखी। जिस दिन आपने मक्का फतह किया तो उन बुतों को भी आपने तोड़ा, और फरमाते जाते थे जाल हक वज़हकल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूर। अब आप देखें कि जब मोहब्बत नाम की कोई चीज नहीं थी, नफरत थी, कुदूरत थी, अदावत थी, खानदानी तासुब था, ऊंच नीच ये उनके अंदर बहुत गहराई तक भरी हुई थी, इसके बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इन सारे फसादात, इन सारे फितनों, इस सारी जहालत से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब जिब्रील अमीन को आपके पास भेजा कार के अंदर, और आप वहां अपने मखसूस अंदाज में परेशान थे और ये जस्तजू में थे कि मैं इस कौम की इस्लाह कैसे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिब्रील अमीन को भेजा और उन्होंने आकर आपके सामने जो सबसे पहली वही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाई वो थी इक्रा। अल्लाह के हबीब आप पढ़िए, इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक़, ऐ हबीब आप पढ़िए। आपने फरमाया मा आना बेटा, मैंने तो किसी यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में, किसी मदरसे में, किसी स्कूल में मैं तो गया भी नहीं, मैं ये पढ़ना वढ़ना नहीं जानता। मा आना बेकार है, जिब्रील अमीन ने फिर कहा इकरा, हत्ता के तीसरी चौथी मरतबा जब और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ कर गले से लगाया और भींचा, जैसे कि कोई मोहब्बत से किसी को, किसी दोस्त को पकड़ कर अपने गले से लगाता है, इस तरह आपने, आपको भेजा गया, और उसके बाद जब छोड़ा तो फरमाया इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। और कुरान मजीद की ये आयात नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान पर अब मचलने लगी, किसके बाद, एक जबकि के बाद। ये चीज ज़हन में बिठाइए, नेक लोगों की सोबत, उलमा की सोबत, बहुत बड़ी नेमत, बहुत बड़ी नेमत। जो चीज अल्लाह के हबीब फरमा रहे थे कि मैं पढ़ना नहीं जानता, जिब्रील अमीन ने जब जबकि डाली, उस गले मिलने से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो चीजें दूसरी तरफ मुंतकिल कर दी। अब आप ये नहीं फरमा रहे कि मैं पढ़ना नहीं जानता, जिब्रील अमीन पढ़ते जा रहे हैं, आप भी पढ़ते जा रहे हैं। इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, पढ़िए उस रब के नाम से जिसने पैदा किया।
الذي خلق الانسان من علق जिसने जमे हुए खून से इंसान को पैदा किया। अल्लम अल इंसान मालम यालम, इंसान को ऐसी बातों की तालीम दी जिसको इंसान नहीं जानता। तो गोया उस पूरी दुनिया को फितनों से जो निकाल, जो पहली चीज अपने पैगंबर को वदियत की वो है इल्म। मैंने इब्तदान अर्ज किया था कि इल्म एक नाफे है और एक गैर नाफे। अल्लाह के रसूल अक्सर अपनी दुआओं में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुतलक इल्म की दुआ न फरमाते। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफियन, मुतलक अमल की दुआ न फरमाते। वअमलन सालिहन, मुतलक रिज़्क की दुआ न फरमाते। रिज़्कन तय्यिबन, ये वो खूबी है फितनों से बचने की। एक इल्म हो वो ऐसा इल्म हो जो नफा देने वाला, अमल हो लेकिन ऐसा अमल हो जिसे शरीयत नेक अमल कहती है, नेक अमल हो। रिज़्कन रिज़्कन तय्यिबा, और ऐसा रिज़्क हो जिसे शरीयत हलाल और तय्यिब कहती है, इसलिए कि इसके भी जिंदगी पर बहुत बड़े असर। क्योंकि अगर हम रिस्क में हराम शामिल करते हैं और हराम अपने अंदर डालते हैं तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जो जिस्म हराम से पला है वो जिस्म जन्नत के नहीं, दोजख उसकी ज्यादा हकदार है कि वो जिस्म दोजख में डाला जाए जो हराम से पला है। इसलिए अपने बच्चों को भी हलाल निवाला खिलाए, अपने घरवाली को भी हलाल खिलाए, खुद भी हलाल खाएं और हलाल कमा के घर में लाए, और हराम से खुद भी बचें, बीवी को बचाएं, बच्चों को बचाएं, अपने खानदान को बचाएं। इसके असरात ऐसे मुरतब होते हैं इंशाअल्लाह, औलाद आपकी फरमाबरदार होगी, बीवी आपकी फरमाबरदार होगी, आपकी दुआएं कबूल होंगी। किसकी बरकत से? हलाल की। तो ये चीजें आपने बहुत जरूरी हैं कि ये चीजें आपने इख्तियार कर। देखिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से बेटे की गरकाबी के बाद नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह इन नबनी मिन अहली व इन वादकल हक, मेरा बेटा मेरी अहल से था और तेरा वादा सच्चा है कि मैं तेरी अहल को बचाऊंगा। अल्लाह के नूह अलैहिस्सलाम ने बड़ी कोशिश की कि मेरा बेटा मेरे साथ कश्ती में सवार हो जाए। अब आप अंदाजा लगाइए, जहां चरिंद परिंद जानवर हैवान, अल्लाह के उसमें हराम जानवर भी शामिल है, हर चीज का जोड़ा जोड़ा उसमें शामिल है, लेकिन उसमें पैगंबर सादा मुशरिक उसमें शामिल है। कुरान मजीद में आता है नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को बुलाते थे, फरमाया या बुनैया रुकब माना वला तकुन माल काफिरीन, ऐ मेरे लखते जिगर मेरे साथ कश्ती में सवार हो जा, वला तकुन माल काफिरीन, काफरों के साथ मत हो। मैं जो तुम्हें अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, अमन की तरफ बुलाता हूँ, आश्ती की तरफ बुलाता हूँ, मेरी दावत को कबूल करके कश्ती में आ जा। लेकिन वो चूंकि मुशरिक है, वो आगे इनकार करता है, असबाब और इलल पर अपनी सारी की सारी तवज्जो और तवक्कल करता है, और वो कहता है आए अब्बा जी आप मुझे क्यों पानी से डराते हो, सावी इला जबल यासिमुनी मिनल मा, मैं एक पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा वो पहाड़ मुझे पानी से बचा लेगा, या सिमुनी मिनल मा। मुशरिक के अकीदे को देखिए, मुवाहिद के अकीदे को देखिए, बाहम कितना तजाद और कितना फर्क है। मुशरिक दुनियावी वसाइल पर तवक्कल करता है, पर अल्लाह का पैगंबर मुवाहिद अल्लाह रब्बुल आलमीन पर तवक्कुल करता है।
अपने बेटे से फरमाते हैं, ऐ मेरे लबते जिगर, ये तो तेरी भूल है कि तू पहाड़ पे चढ़ जाएगा और ये पहाड़ तुझे अजाब इलाही से ये पहाड़ तुम्हें बचा लेगा, ये महज तेरी भूल है। नूह अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं, लासिमल यौम मिन अम्रिल्लाह, आज अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से तुझे कोई बचाने वाला नहीं, कोई बचाने वाला। अब ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम और बेटे के दरमियान, यानी बाप और बेटे के दरमियान ये मुबहसा, ये तकरार जारी है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ये इसरार करते हैं कि मेरे साथ कश्ती में सवार हो जा, और बेटा इनकार करता है कि सवार नहीं। फरमाया वहाल बैनहुम अलमौज फकान मिन अलमुग्रकीन, बाप और बेटे की तकरार और इनकार के बाद उन दोनों के माँ बहन पानी की एक ऐसी मौज हायल हो गई जिसने नूह अलैहिस्सलाम की आंखों के सामने देखते ही देखते बेटे को गर्क कर दिया और पैगंबर अपने बेटे को बचा नहीं सके, अपने बेटे को पैगंबर बचा नहीं सके। अब जो बात मैं आगे कहने वाला हूँ इल्म के हवाले से, अल्लाह रब्बुल आलमीन से जब सवाल किया कि अल्लाह ये तो मेरा बेटा था और मेरी अहल से था, अल्लाह ने कहा इन्नहु लैसा मिन अहले, इन्नहु अमलुन गैरु सालिह। आगे फरमाया फला तसअलनी मा लैसा लक बिही इल्म, मुझसे ऐसी चीज के बारे में कभी आइंदा सवाल न करना जिसका तुझे इल्म नहीं है। मा लैसा लक बिही इल्म, जिसका तुझे इल्म नहीं उसका सवाल न करना। गोया दुआ के लिए और दुआ की कबूलियत के लिए ये भी जरूरी है जो चीज आप अल्लाह से मांग रहे हैं उसका आपको इल्म, आप क्या मांग रहे हैं और आया इसका मांगना अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद है या नहीं पसंद है। मा लैसा लक बिही, जो चीज तेरे इल्म में नहीं है मुझसे सवाल न कर। और आगे तंबीह फरमाई इन्नी आएजुका अन तकून मिन अल-जाहिलीन, खबरदार देख लो मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ आज के बाद अगर ऐसी चीज के बारे में सवाल किया जिसका तुझे इल्म नहीं है तो फिर याद रख लो इन्नी आएजुका अन तकून मिन अल-जाहिलीन, कि मैं नबुवत के इल्म के ठाठे मारते हुए समंदर से निकाल कर जहालत के गड्ढा को अंधेरे में खड़ा करूं। इन्नी आएजुका अन तकून मिन अल-जाहिलीन, ये कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल आलमीन की नसीहत। देखिए कुरान ने एक और मकाम पे फरमाया कुल हल यस्तविल लदीन यालमून वल लदीन ला यालमून, क्या जो लोग इल्म रखते हैं वो और जो लोग इल्म नहीं रखते क्या ये बराबर हो सकते हैं? कभी बराबर, इल्म वाले और जाहिल कभी बराबर नहीं हो सकते। और फितनों से बचने के लिए इल्म का होना बहुत जरूरी है, वरना जाहिल आदमी फितनों में और घिरता चला जाता है। कुरान मजीद ने एक और मकाम पर इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो डर और खौफ वो या तक्वा अपने दिल में रखते हैं तो वो वही लोग रखते हैं जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म की नेमत से नवाजा है, जिन्हें अल्लाह ने इल्म अता किया। और इल्म इल्मुन नाफे, और इल्मुन नाफे सिर्फ और सिर्फ इल्म वही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने पैगंबर पर उतारा है वो इल्मुन नाफे है, उस इल्म को हासिल किया जाए, कुरान हदीस का इल्म सीखा जाए, इसके लिए वक्त दिया जाए, इसके लिए उम्र का एक हिस्सा सर्फ किया जाए और फिर खुद भी राह रास्त पर चला जाए और लोगों को भी उसकी दावत दी जाए, लोगों को भी उसके लिए बुलाया जाए, उस दावत पर लोगों को भी बताया जाए। फरमाया इन्नल्लज़ीन आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाते हैं वो ईमान वाले लोग, उनको ये तंबीह फरमाई इन जाअकुम फासिकुन बिनबा
فتبین، اگر کوئی فاسق آپ کے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو صرف سنی سنائی پہ یقین نہ کر لیا کرو، فتبینوا، اس کی تحقیق اور تصدیق کیا کرو، اور یہ تحقیق علم کے بغیر ممکن نہیں. ظاہر بات ہے کسی کو اگر گواہی کی شرائط ہی معلوم نہیں ہے جو علم سے حاصل ہو، وہ کسی کی گواہی قبول کرے گا تو کیسے؟ کس گواہی کے لیے کتنے گواہ درکار ہیں، یہ بھی علم سے تعلق رکھتا ہے. علم ہوگا تو وہ ایسا کر سکے گا. تو فرمایا فتبینوا، تحقیق کرو، سنی سنائی پہ یقین نہیں رکھو. جس طرح دنیا میں آج پورا ایک گروہ ہے جنہوں نے اپنا نام ہی سنی رکھا، گویا ان کے پاس قرآن و سنت کے دلائل، براہین، شواہد کچھ نہیں ہے، بلکہ یہ سن سن کے سن ہو چکے ہیں، اور پھر سنی سنائی باتوں پہ یقین کر کے یہ سنی کہنا. میرے بھائیو، اپنے آپ کو قرآن و سنت کا پابند کرو، قرآن و سنت کے مطابق آپ کو، اس کی اتنی اہمیت ہے علم کی فتنوں کے دور سے بچنے کے لیے. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص ہے، حدیث میں آتا ہے کہ جا رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے حبیب کی خدمت پہ ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کے سوال کیا، ای الاعمال افضل یا رسول اللہ، اللہ کے رسول مجھے بتلائیے سب سے زیادہ بہترین اور افضل ترین عمل جو ہے اعمال میں سے وہ کون سا. آپ نے فرمایا العلم باللہ، پوچھنے والے نے پوچھا سب سے بہتر عمل کون سا ہے، آپ نے فرمایا العلم باللہ، اللہ رب العالمین کے ساتھ جو اللہ رب العالمین کی معرفت ہے، اللہ رب العالمین پر ایمان ہے، اللہ رب العالمین کی پہچان ہے، یہ سب سے افضل عمل ہے. اس نے پھر سوال کیا ای الاعمال افضل یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب سب سے افضل عمل کون سا ہے، آپ نے پھر وہی جواب دی. اب اس شخص نے سوال بدلتے ہوئے عرض کی، اللہ کے رسول اسالک عن العمل یا رسول اللہ، اللہ کے پیارے سچے رسول، میں آپ سے عمل کے بارے میں پوچھتا ہوں، وتخبرنی عن العلم، اور آپ مجھے علم کے بارے میں بتاتے ہیں، میں آپ سے عمل کا سوال کرتا ہوں اور آپ مجھے علم کے بارے میں جواب دیتے ہو، یعنی جواب آپ کا وہ ہے جو میں نے پوچھا نہیں. تو گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قلیل العمل، بے شک جو تھوڑا عمل بھی ہو مع العلم، علم کے ساتھ ہو، وہ نفع دیتا ہے، اور زیادہ عمل بھی ہو اور جہالت کے ساتھ ہو، وہ نفع نہیں دیتا، وہ فائدہ نہیں دیتا. اور علم حاصل کرو، لیکن علم حاصل کرو اس کے ساتھ عمل کرو. اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جو 70 عبادت گزار ہیں، 70 عبادت گزار، ایک عالم ان 70 عبادت گزاروں پر بھاری ہے، 70 عبادت گزاروں پر بھاری ہے ایک عالم. میں ایک مختصر سا واقعہ یہاں پیش کرنا چاہوں گا، انشاءاللہ مفید ہوگا. اعلی حضرت احمد رضا خان بریلوی سے کسی نے پوچھا، رات میں یہ واقعہ ہے کہ اللہ کے رسول کی جو حدیث ہے کہ ایک عالم جو ہے 70 عبادت گزاروں پر بھاری ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو وہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے، یہی سوال شیطان کے چیلو نے بڑے ابلیس سے کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ فرمایا ہے کہ ایک عالم 70 عبادت گزاروں پر بھاری ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ شیطان نے کہا کل فجر کی نماز میں فلاں جامع مسجد کے راستے میں فلاں چوک پہ آ کے مجھ سے ملنا، میں بھی وہیں کھڑا ہوں گا نماز سے پہلے. بڑا ابلیس بھی وہاں آ گیا، چھوٹے شیطان بھی وہاں آ گئے. تو کہتے ہیں کہ شیطان نے دیکھا کہ کچھ عبادت گزار تہجد پڑھنے کے لیے وہاں سے گزر رہے ہیں، عبادت گزار ہیں لیکن عالم نہیں، ان کو روکا اور انہیں کہا کہ یار ایک چھوٹا سا ہمارا مسئلہ ہے، وہ حل کر کے جاؤ، جلدی سے بولو، جلدی سے بولو. بڑے ابلیس نے سوال کیا کہ یہ بتاؤ
कि अल्लाह ताला अगर सुई के नाके में से, नाका कहते हैं जिसमें से आप धागा डालें, सुई का वो नाका जिसमें से आप धागा डालें, वो सुराख, क्या अल्लाह ताला सुई के नाके में से, सुई के छेद में से अगर ऊंट को गुजारना चाहे तो क्या ये मुमकिन है, गुजार सकता है? बोले वो जो इबादत गुजार थे उन्होंने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, किस तरह के उल्टे सीधे सवाल कर रहे जाहिल आदमी कि अल्लाह ताला सुई के नाके में से ऊंट को कैसे गुजारेगा। चला गया कुछ देर के बाद, काफी देर के बाद एक आलिम आया, आस्तीन नीचे करता हुआ, यानी ताजा उसने वुजू किया था, तहज्जुद गोया उसने नहीं पढ़ी थी, नमाज का टाइम होने वाला था, तो शैतान ने उसको रोका चेलों के सामने और कहा कि भाई मौलवी साहब मुझे जाते जाते एक सवाल का जवाब दे दो। उन्होंने कहा बताओ। उसने कहा कि ये बताओ कि अल्लाह ताला अगर सुई के नाके में से ऊंट को गुजारना चाहे तो क्या ये गुजार सकता है? उसने चलते चलते कहा कि ऐ बेवकूफ आदमी, इन्नल्लाह अला कुल्ली शयइन कदीर, तू तो एक ऊंट की बात करता है, वो अगर 100 ऊंट इकट्ठे भी उसमें से गुजारना चाहे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात पर भी कहते हैं जल्दी से चले। अब बड़े इबलीस ने कहा देखा, अब ये जो आलिम है इल्म की वजह से इसका अकीदा अल्लाह की जात पर इतना सही, इतना पुख्ता, और अल्लाह पर तवक्कल, अल्लाह की कुदरत ताकत पर यकीन इतना कामिल है कि ये अब थोड़ा भी अमल अगर करेगा ना इसको फायदा देगा। और वो जो इबादत गुजार गए थे, जो तहज्जुद पढ़ने जा रहे थे और उनका अकीदा ये था कि अल्लाह ऊंट को सुई के नाके में से कैसे गुजारेगा, वो या वो नऊज़ बिल्ला अल्लाह को अपने जैसा कमजोर समझते थे, अब वो सारी जिंदगी रियाजत, इबादत, रोजे, तहज्जुद सब कुछ करते रहे, उनके इस अमल का उनको कोई फायदा नहीं। लिहाजा इल्म से रहनुमाई हासिल करना बहुत जरूरी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया में ऐसे ऐसे फितने आएंगे, आपने फरमाया सहाबा किराम से कि मेरे बाद जो भी रहेगा, मन यश मिनकुम मिन बादी फसयरा इख्तलाफन कसीरा, बेशुमार इख्तलाफात देखेगा मेरे बाद जो भी रहेगा, लेकिन उन इख्तलाफात से बचने का एक तरीका है जो मैं तुम्हें दिए जा रहा हूँ, तरक्तु फीकुम अमरैन, मैं तुम्हारे पास दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, किताबुल्लाह व सुन्नती, एक अल्लाह का कलाम है कुरान मजीद, और दूसरा मेरे 23 साल दौरे नबूवत की जिंदगी है, ये मैं छोड़े जा रहा हूँ, अज़्ज़ु अलैहा बिन नवाजिस, इनको अपने दाड़ों से मजबूती से पकड़ के रखना, और जब तुम इन दोनों से चिमटे रहोगे दुनिया की कोई ताकत तुम्हें राह रास्त से हटा ना सके। मैं आखिरी बात पर गुफ्तगू को खत्म करना चाहता हूँ। एक तो ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से डराया, एक वक्त ऐसा भी आएगा कि फितने जो हैं वो सिया अंधेरी रात की तरह ऊपर से बारिश की तरह बरसेंगे, और ऐसे होंगे बिल्कुल जैसे रात काली होती, फिर उस काली रात के अंदर वो फितने भी काले होंगे, यानी नजर ना आने वाले, नजर ना आने वाले, लोगों को पता नहीं चले करें तो क्या करें, इसका हल ढूंढे तो क्या करें। हत्ता के फरमाया फितनों की वो बारिश इस कदर बरसेगी, युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा, युमसिहुर रजुलु मुमिनन व युस्बिहु काफिरा, सुबह किसी बंदे के बारे में तुम सुनोगे वो मुसलमान हो गया है, शाम को सुनोगे वो फिर काफिर हो गया है, शाम को सुनोगे किसी के बारे में वो मुसलमान हो गया है, रात ही सिर्फ गुजारेगा और सुबह सुनोगे वो काफिर हो गया है। बेगरज मिनत दुनिया, सिर्फ दुनिया की गर्ज के लिए, दुनिया की आराइश के लिए, दुनिया की जेब व जीनत के लिए अल्लाह के रसूल ने हमें आगाह फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खूबसूरत जुमले अदा फरमाए, ये जो फितने हैं ना, बड़े बड़े फितनों का जिक्र फरमाया, अल अव्वल, सबसे पहला फितना जो है अल कत्ल, कत्ल गारत करी का फितना बर्पा होगा, और इतना फितना होगा कि मक्तूल को पता नहीं होगा कि मुझे क्यों मारा गया है,
और कातिल को पता नहीं होगा कि मैंने इस बेकसूर बंदे को क्यों मारा, उसको भी इल्म नहीं होगा। फिर फरमाया दूसरा दौर आएगा फितने, उसमें पहला फितना भी शामिल रहेगा। जो दूसरा दौर आएगा उसमें अल कत्ल वल मा, कत्ल तो कत्ल पहले में भी था, दूसरे दौर में भी वो बरकरार रहेगा। वल माल, और माल लूटने का फितना, दूसरे का माल तल्फ करने का फितना, ये बरकरार है। फिर तीसरा फरमाया उसमें पहला भी बरकरार रहेगा, दूसरा माल का फितना वो भी बरकरार रहेगा, और तीसरी चीज जो शामिल होगी वल फुरूज, अस्मत दरी का फितना। लोग इज्जतें पामाल करेंगे, इज्जतें लूटेंगे, जिना आम होगा, निकाह को मुश्किल बना दिया जाएगा, जिना को आसान कर दिया जाएगा, ये सारे मामलात होंगे। फिर फरमाया सहाबा किराम जब रोने लगे, आपने फरमाया क्या मैं तुमको इससे बड़े फितने से भी आगाह ना करूं? जरूर या रसूलल्लाह, हमें आगाह फरमाइए। आपने फरमाया दज्जाल, वो दज्जाल का फितना है। इन सारे फितनों से, कत्ल से, माल से, अस्मत दरी से, इन सारे फितनों से बड़ा फितना दज्जाल का फितना। आपने फरमाया अगर तुम्हें खबर मिले कि दज्जाल आ चुका है, तुम दज्जाल से दूर भागो, दज्जाल के करीब जाने की कोशिश ना करो, उसको मिलने की देखने की कोशिश न करो, उससे दूर भागो, उसके शर से बचने की कोशिश करो। और फरमाया कि वो झूठा है और वो काना है, एक आंख उसकी ऐसी है अंदर जैसे सुंदर खानी अंगूर होता है, लंबा दाना होता है सुंदर, उसकी एक आंख ऐसी है, वो एक आंख से काना होगा, एक बाजू उसका कटा हुआ है, और बिल्कुल आखिर में उस बाजू की शक्ल बिल्कुल जिस तरह किसी खातून का पिस्तान होता है, इस शक्ल में उसका एक बाजू होगा। ये अल्लाह के रसूल ने उसकी निशानी बताई, बनू तमीम कबीले की अल्लाह के रसूल ने तारीफ करते हुए आपने फरमाया दज्जाल पर जितना बनू तमीम भारी है, दुनिया का कोई कबीला इतना भारी नहीं। बनू तमीम दज्जाल को नाकों चने चबवाएगा, और वो भी लोहे के चने, और वो दज्जाल जो है बेबस हो जाएगा, वो ईमान नहीं लाएंगे, उस पर यकीन नहीं करेंगे, वो शोक दे अपने बताएगा मैं तेरे बाप को जिंदा कर रहा हूँ, मैं इस कब्र में से मुर्दा निकाल रहा हूँ, देखो जिंदा करना मारना अल्लाह का इख्तियार है, ये सब मैं कर रहा हूँ, मुझ पे ईमान लाओ। वो लोग बनू तमीम कबीले के लोग जो है जब इस चीज को देखेंगे, वो कहेंगे अब तो हमें तेरे झूठे होने का यकीन आ गया है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तेरी निशानियां बतलाई थी वो सारी की सारी तेरे अंदर मौजूद है। तो गोया इल्म की रोशनी में, और वो इल्म भी इल्म वही जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से लिया, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से लेकर दुनिया में उसे तकसीम किया। उस इल्म की रोशनी में बनू तमीम जो है वो साबित कदम रहेंगे और दज्जाल के फितने से महफूज रहेंगे। और आज आप देखें अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी किताब और सुन्नत पर पाबंद लोग हैं, लोग हमें किससे सुनाते हैं, कहानियां सुनाते हैं। यदि हम फलां जगह गए, बुजुर्ग की कब्र पर गए और हमने कहा अस्सलाम वालेकुम, तो बुजुर्ग ने कब्र में से हाथ निकाला, हमसे मुसाफत, वो इतनी अकीदत से बयान कर रहे होते हैं, हम नीचे मुंह करके हंस रहे होते हैं इनकी बेवकूफी पर, इनकी जहालत पर, कि ऐसा कोई मुमकिन। फिर एक बंदा दरूद कसरत से पढ़ता था, वो जंगल में ऊंट चला रहा था, उसका ऊंट एक जगह बेहोश होके गिर पड़ा, और वो जनाब उसके पास कोई छुरी नहीं, उसका ऊंट हराम हो रहा था, लेकिन वो शख्स दरूद बड़ी कसरत से पढ़ता था, और बराबर में किसी बुजुर्ग की कब्र थी, अंदर से मुर्दा निकला, उसके हाथ में छुरा था, उसने तकबीर पढ़ी बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर ऊंट को जिबा कर दिया, सिर्फ दरूद की बरकत से ऊंट को हराम होने से बचा। अब कोई ये पूछे कि अल्लाह के बंदे कब्रों के अंदर ये छुरे कौन रख के देता है? वो कसाई की दुकान थी या कब्रिस्तान था? वो मुर्दा था या कसाई की दुकान वाला था? कौन था जिसने छुरे भुगदे सब रखे हुए हैं और वो जिबा करते? ये सब इन जहालतों से बाहर आइए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के जरिए से
इन फितनों से खुद को भी बचाइए और अपने अहबाब को भी बचाइए। और ये कुरान मजीद ने यही दावत दी है, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों खुद को भी आग से बचाओ, अपने ईमान अपने अहले खाना को भी दोज़ख़ की आग से बचाओ। क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, जैसे तुम खुद अपनी जिम्मेदारी अपने लिए पूरी करते हो अपनी आल औलाद को भी उस आग से बचाने की कोशिश करो। अगर ये कोशिश हमने दुनिया में कर ली तो इंशाअल्लाह दुनिया में भी हमारा बेड़ा पार है और आखिरत में भी बेड़ा पार है। तो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अस्सलाम वालेकुम। सवाल है या बस प्रोग्राम मैं मौकूफ करूं? खूब तैयारी के साथ मेरी आवाज वापस आ रही है, आपका माइक नहीं चल रहा। आवाज आ रही है मेरी आपको? माइक नहीं चल रहा, वो माइक नहीं चल रहा। जी मैंने जी मैं प्रोग्राम अब खत्म करूं या कोई सवाल रहता है किसी साथी के जहन में? नहीं, सवाल एक्चुअल पता क्या है कि दूसरे शेख जो हैं वो ऑलरेडी आ चुके हैं और लोग सवाल के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं लेकिन हम सवाल का टाइम नहीं दे सकते। ठीक है, अच्छी बात जी। तो इंशाल्लाह मैं ये अर्ज कर रहा था कि माशाल्लाह शेख ने जो मौजू था शेख का पुरफुतन फितन दौर में इल्म की अहमियत, माशाल्लाह शेख ने खूब तैयारी के साथ कुरान और हदीस के दलाइल से अपने मौजू का पूरा पूरा हक अदा किया। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह इनके इल्म व अमल में खैर व बरकत अता फरमाए, आपको ईमान वाली और सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए, अल्लाह ताला आपके अहल वयाल और तमाम मुसलमानों की हिफाजत फरमाए और अल्लाह हमें हमने जो सुना इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हम शेख के मशहूर हैं कि जिन्होंने अपने कीमती वक्त से नवाजा और इंशाल्लाह फिर भी कभी इंशाल्लाह शेख को दरख्वास्त करेंगे कि वो हमें टाइम दें। इंशाल्लाह मैं हाजिर हूं इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर शेख। आज के हमारे दूसरे शेख दूसरे मुकर्रर तशरीफ फरमा हैं, बल्कि 5-7 मिनट लेट हो गए हम। हमारे दूसरे मुकर्रर जिनका मौजू है उलमा से बेनियाजी के असबाब और इलाज, फजीलत शेख डॉक्टर अब्दुल बासित फहीम मदनी हाफिजुल्लाह, इनका एक शॉर्ट सा तआरुफ ये है कि आपने लाहौर पाकिस्तान से कुरान मजीद हिफ्ज किया, जामिया सल्फिया इस्लामाबाद से दीनी तालीम मुकम्मल की, जामिया सल्फिया इस्लामाबाद में ही टीचर मुकर्रर हुए, मदीना यूनिवर्सिटी मदीना मुनव्वरा सऊदीया से आला तालीम हासिल की, कुलिया भी किया, मदीना यूनिवर्सिटी से ही एमए और पीएचडी की डिग्री हासिल की। इसी दौरान शेख को मस्जिद नबी शरीफ में 10 साल तक दर्स देने का शर्फ हासिल हुआ। आपने मस्जिद नबी शरीफ के दुरूस और सवालो जवाबात की वजह से दुनिया भर में शोहरत पाई। सऊदीया में मुख्तलिफ शहरों में आपके दुरूस मुनक्कद किए जाते रहे। जद्दा में शबाबिया में एक बहुत बड़ा प्रोग्राम मुनक्कद हुआ था। शेख की सवालो जवाब हर हर घर में तकरीबन सुने जाते हैं और हमने तो ये अपना रखा है कि जो कोई हमसे सवाल करता है तो हम शेख का जो सवाल जवाब के जो लिस्ट है उसमें वो सवाल का जो जवाब है वो निकाल के लोगों को दे देते हैं, क्योंकि उसमें ऑलरेडी दलील के साथ जवाब मौजूद होता है। आपकी एक सीरीज शहादत हुसैन हकीकत के आईने में
बहुत जबरदस्त है, अगर आपको मौका मिले तो ये भी सुने। आपके असातिज़ा क्राम में डॉक्टर अली गाजी तुजेरी हाफिज़ाउल्लाह, जो आपके प्रोफेसर और सुपरवाइजर भी हैं, डॉक्टर सुलेमान रोहेली, ये आपके उस्तादों में से हैं, मुहद्दस शेख अब्दुल मोहसिन अलाहाबाद पाकिस्तान में, आपके असातिज़ा में डॉक्टर हाफिज रशीद अजहर, मौलाना अब्दुल सलाम किलानी, शेख यूसुफ याकूब, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल्ला शजा आबादी, ये आपके असातिज़ा में, जो दूसरे असातिज़ाओं की लिस्ट हम नहीं बयान कर सकते क्योंकि हमारा वक्त ऑलरेडी लेट हो चुके हैं। हम माजरत खा हैं कि शुरू में 5-10 मिनट हमें हमारे सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से हम लेट हुए थे। अब दोबारा जामिया सल्फिया इस्लामाबाद में टीचिंग कर रहे हैं। अब हम फजीलत शेख डॉक्टर अब्दुल बासित फहीम हाफिजुल्ला से गुजारिश करते हैं कि अपने लेक्चर का आगाज फरमाएं। आपका मौजू है उलमा से बेनियाजी के असबाब और इलाज। फजीलत शेख डॉक्टर अब्दुल बासित फहीम मदनी हाफिजुल्ला से गुजारिश है कि वो अपने स्पीच का आगाज फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله। आवाज नहीं आ रही? आवाज आ रही है शेख। आ रही है। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ाती वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नास तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कतीरन व निसाअ। واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار। हर किस्म की हमद व सना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए और कसरत से दुरूद व सलाम हो इमाम उल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे। उलमाए किराम, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है, इसलिए हर शख्स को चाहिए कि वो उलमाए हक के करीब हो, उनकी सोहबत में रहने की कोशिश करे, उनकी मजालस में बैठे, उनके दुरूस सुने, उनसे उन इश्कालात के मुतल्लक सवाल करे जो उसके जहन में वारद होते हैं। उलमाए हक यकीनन इस उमूर में बेहतरीन रहनुमाई फरमाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबरदार किया था कि इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के वारिस उलमाए किराम होते हैं। व इन्नल उलमा وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا, اور انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام اپنی وراثت میں مال چھوڑ کر نہیں گئے, وہ وراثت میں سونے اور چاندی کی اشرفیاں چھوڑ کر نہیں جاتے, وہ وراثت میں کیا چھوڑ کر جاتے ہیں؟ انما ورثوا العلم, وہ علم چھوڑ کے جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ کی توجہ چاہوں گا, انبیاء کرام کون سا علم چھوڑ کے جاتے ہیں؟
اللہ کا کلام، اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب اور خود اپنی بیان کردہ احادیث، یہ وہ علم ہے جو انبیاء کرام علیہم السلام چھوڑ کر جاتے ہیں، دے کر جاتے ہیں۔ تو یہ علم کون حاصل کرتے ہیں؟ علماء۔ فرمایا نبی علیہ السلام نے اسی حدیث کے آخر میں، فمن اخذ به اخذ بحق وافر، انبیاء کرام علیہم السلام وراثت میں علم چھوڑ کر جاتے ہیں، جو اس وراثت کو لے لے، جو اس وراثت میں سے اپنا حصہ وصول کرنے کی کوشش کرے، اس کے نصیبوں کے کیا کہنے، اس نے بڑی عظیم شے حاصل کر لی ہے، بڑی قیمتی چیز حاصل کر لی ہے۔ تو یہ حدیث ہمیں ترغیب دے رہی ہے کہ ہم علماء کرام کی صحبت اختیار کریں، ان کی مجالس میں بیٹھیں۔ یاد رہے کہ علماء کرام عطر فروش کی طرح ہیں، خوشبو بیچنے والے کی طرح ہیں۔ اگر آپ کسی عطر فروش کو اپنا دوست بنا لیں گے تو ہر حالت میں فائدے میں رہیں گے، کسی بھی حالت میں آپ کو نقصان نہیں ہوگا۔ عطر فروش ممکن ہے آپ کو وقتاً فوقتاً تحفہ کے طور پہ خوشبو دیتا رہے، خوشبو آپ کو لگاتا رہے، ورنہ آپ کو یہ سہولت ہے کہ عطر فروش آپ کے ساتھ رہتا ہے، آپ اس کے پاس جاتے ہیں، وہ آپ کے پاس آتا ہے، جب چاہیں بڑی آسانی کے ساتھ خوشبو خرید سکتے ہیں۔ اور اگر عطر فروش تحفہ کے طور پہ خوشبو نہ دے، آپ تحفہ آپ قیمتاً خوشبو نہ خریدیں، تو کم از کم عطر فروش سے خوشبو آتی رہے گی۔ یہی صورتحال علماء کرام کی ہے۔ آپ ان کی مجالس میں رہیں گے، انہیں اپنے گھر میں بلائیں گے، ان کے پاس حاضر ہوں گے، تو کیا ہوگا؟ عالم دین اگر علماء حق میں سے ہوگا، وہ آپ کو وقتاً فوقتاً نصیحت کرتا رہے گا، قرآن و حدیث کی باتیں بتاتا رہے گا، قرآن و حدیث کے احکام و مسائل سے آگاہ کرتا رہے گا، عقیدے میں آپ کی اصلاح کرتا رہے گا۔ اور اگر عالم دین خود ایسا نہ کرے، تو کم از کم آپ اس سے سوال کر سکتے ہیں، آپ اس سے مسئلہ پوچھ سکتے ہیں، اور اگر وہ مسئلہ نہ بتائے، آپ سوال نہ کریں، تو عالم دین کے پاس اٹھنا، بیٹھنا، اسے دیکھنا، یہیں سے آپ کو بہت سی نصیحتیں مل جائیں گی، بہت سی عمدہ باتیں مل جائیں گی۔ تو عالم دین کو اگر وہ علماء حق میں سے ہے، اس کی صحبت کو اختیار کرنا ایسے ہی ہے جیسے آپ عطر فروش کی صحبت کو اختیار کریں۔ علماء کرام میرے بھائیوں وہ عظیم لوگ ہیں جن کی اللہ رب العزت تعریف و توصیف کرتا ہے۔ کبھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یخشى اللہ من عباد العلماء، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجھ سے صحیح معنوں میں ڈرنے والے کون ہوتے ہیں؟ علماء ہوتے ہیں۔ جاہل اللہ تعالیٰ سے صحیح معنوں میں ڈر ہی نہیں سکتا۔ علماء کے دلوں میں اللہ کا خوف، اللہ کی عظمت، اللہ کا مقام ہوتا ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کو جانتے ہیں، اللہ کی صفات کو جانتے ہیں، اللہ کے مقام کو کچھ نہ کچھ جانتے ہیں۔ اللہ رب العزت علماء کرام کو یہ مرتبہ بھی دیتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ میری توحید پہ گواہ کون ہے، اللہ کہتے ہیں میں خود گواہ ہوں، میں بتاتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں آسمان و زمین کے تمام امور کو، میں بتا رہا ہوں کہ آسمان و زمین میں کوئی نہیں ہے میرے علاوہ کہ جو عبادت کا حقدار ہو، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو۔ دوسرے نمبر پہ میرے فرشتے گواہی دیتے ہیں کہ میرے علاوہ کوئی بھی عبادت کا حقدار نہیں۔ تیسرے نمبر پہ فرمایا وَأُلُو الْعِلْمِ، علماء اس بات کے شاہد ہیں، وہ گواہی دیں گے کہ میرے علاوہ آسمان و زمین میں کوئی نہیں ہے جو کسی بھی عبادت کا حقدار ہو۔ تو علماء کرام کتنے عظیم ہوئے جن کو اللہ تعالیٰ اپنی توحید پہ گواہ بنا رہے ہیں، شاہد بنا رہے ہیں۔ تو علماء کرام جب ان کی یہ شان ہے، جب ان کا یہ مقام ہے، تو ایسے لوگوں کے قریب ہونا چاہیے، ان کی مجالس میں بیٹھنا چاہیے، انہیں اپنے گھر بلانا چاہیے، ان کی صحبت میں رہنا چاہیے۔
لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج کے لوگ علماء کرام سے دور ہو رہے ہیں، ان سے بیزاری کا اظہار کر رہے ہیں، آج کے لوگ علماء کرام سے بے نیازی برت رہے ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اسباب کیا ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں۔ آئیے ان اسباب اور وجوہات کا جائزہ لیتے ہیں۔ پہلا سبب جس کی وجہ سے لوگ علماء کرام سے دور ہیں وہ یہ کہ علماء کرام بہت سے لوگوں کی خواہشات نفس کے سامنے رکاوٹ بن جاتی ہیں۔ انسان آزادی چاہتا ہے، انسان چاہتا ہے کہ میں جو برائی چاہوں کروں، مجھے کوئی روکنے والا نہ ہو، ٹوکنے والا نہ ہو۔ انسان چاہتا ہے کہ مجھے کوئی ایسا کام کرنے کے لیے نہ کہا جائے جس میں مشقت ہو، جس میں مجھے ٹائم دینا پڑے، وقت صرف کرنا پڑے۔ لیکن عالم دین بہت سے لوگوں کی ان خواہشات نفس کے سامنے رکاوٹ ہے۔ عالم دین اس سے کہتا ہے جو نماز نہیں پڑھتا نماز پڑھو، جو رمضان کے روزے نہیں رکھتا عالم دین کہتا ہے روزے رکھو، جو طاقت کے باوجود حج نہیں کرتا عالم دین کہتا ہے حج کرو، اگر کوئی شراب پیتا ہے تو عالم دین اسے روکتا ہے، کوئی سگریٹ پیتا ہے عالم دین اسے روکتا ہے، کوئی میوزک سنتا ہے عالم دین اسے روکتا ہے، کوئی اپنے بچوں کو کسی ایسے سکول میں داخل کرتا ہے جس سکول میں بچوں کے شریعت سے دور ہونے کا خطرہ ہے، جس سکول کا ماحول ایسا ہے جس ماحول میں بچہ ملحد ہو سکتا ہے، لا دین ہو سکتا ہے، تو عالم دین اس کے والد کو پکڑے گا، اسے سمجھائے گا، اسے کہے گا کہ آپ اپنے بچوں کو اس سکول کی بجائے کسی اور سکول میں لے کر جاؤ۔ تو یہ وہ امور ہیں جن میں عالم دین انسان کی خواہشات کے سامنے رکاوٹ بنتا ہے۔ اگر عالم دین کو کوئی ایسا نوجوان نظر آتا ہے جس کی حرکتیں لڑکیوں والی ہیں، کانوں میں بالیاں پہنتا ہے، عالم دین اسے پکڑ کے نصیحت کرتا ہے۔ اگر کسی نوجوان کے بازوؤں میں، ہاتھوں میں کنگن ہیں، عالم دین اسے روکے گا۔ کسی نوجوان کے گلے میں ہار ہے سونے کا چاندی کا، عالم دین اسے روکے گا۔ تو لوگ تنگ آ جاتے ہیں کہ یہ ہر بات پہ مجھے روکتا ہے، ٹوکتا ہے، میرے ہر کام میں مداخلت کرتا ہے۔ اس لیے لوگ اس عالم دین سے اور دیگر علماء کرام سے فاصلے قائم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ عالم دین کو اپنا دشمن نہ سمجھیں، عالم دین کو اپنا خیر خواہ جانیں۔ عالم دین اللہ رب العزت کے اس حکم پہ عمل کر رہا ہے کہ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون۔ اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ لوگوں تم میں ایک ایسا گروہ ہونا چاہیے جو ہر ایک کو خیر کی دعوت دے، بلائی کی دعوت دے، جو لوگوں کو معروف کا حکم دے، نماز پڑھنے کا حکم دے، رمضان کے روزے رکھنے کا حکم دے، حج کرنے کا حکم دے، تلاوت کا حکم دے، اور لوگوں کو برائی سے روکے، بدکاری سے روکے، بے حیائی سے روکے، شراب پینے سے روکے، مردوں کو ریشم کا لباس پہننے سے روکے، مردوں کو عورتوں کی مشابہت اختیار کرنے سے روکے، عورتوں کو مردوں کی مشابہت اختیار کرنے سے روکے۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی گروہ کامیاب گروہ ہے۔ تو عالم دین اللہ کی اس عہد کا پابند ہے۔ عالم دین کو ڈر لگتا ہے کہ اگر میں اللہ کی طرف سے واجب کیے گئے اس فریضے پہ عمل نہیں کروں گا تو میں بھی ہلاک ہو جاؤں گا، میری یہ قوم بھی ہلاک ہو جائے گی، میں بھی تباہ و برباد ہو جاؤں گا، یہ بھی تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ عالم دین کے سامنے وہ حدیث ہوتی ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ آدمی جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے،
اس کی مثال اور اس آدمی کی جو دوسروں کو نیکی کا حکم نہیں دیتا برائی سے نہیں روکتا، ان دونوں کی مثال کشتی والوں کی ہے۔ ایک کشتی ہے جس کی دو منزلیں ہیں، دو فلور ہیں، کس نے اوپر بیٹھنا ہے کس نے نیچے بیٹھنا ہے اس معاملے میں قرآن دادی ہوتی ہے۔ اب وہ لوگ جن کو کشتی کے نچلے حصے میں جگہ ملی پانی لینے کے لیے اوپر جاتے ہیں، اوپر والے تنگ ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، جب بھی کوئی نیچے سے آتا ہے تو ان کا رد عمل ایسا ہوتا ہے کہ نیچے سے اوپر آنے والا ندامت محسوس کرتا ہے، پشیمانی محسوس کرتا ہے۔ اس لیے نیچے والوں میں سے ایک آدمی نے فیصلہ کیا کہ ہم اوپر والوں کو کیوں تنگ کریں، میں یہاں نیچے سے سوراخ کرتا ہوں، ادھر سے پانی لے لیا کریں گے۔ اوپر والوں نے آواز سنی، نیچے آئے، کہنے لگے بھی کیا ہو رہا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ ہم اوپر پانی لینے کے لیے آتے ہیں، آپ لوگ تنگ ہوتے ہیں، اس لیے میں اپنے کمرے میں جو مجھے یہاں پہ رہائش ملی ہے، جگہ ملی، یہاں پہ سوراخ کر رہا ہوں، یہیں سے پانی لے لیا کروں گا اور آپ لوگوں کو تنگ نہیں کروں گا۔ اب اگر اوپر والے یہ کہیں کہ یہ سوراخ اپنے روم میں کر رہا ہے، اپنی منزل میں کر رہا ہے، اپنی جگہ میں کر رہا ہے، ہمیں کیا لگے، تو کیا ہوگا؟ سوراخ ہونے کے بعد کشتی میں پانی داخل ہوگا، کشتی ڈوبنا شروع ہو جائے گی۔ کون ڈوبے گا؟ وہ آدمی نہیں، وہ بھی ڈوبے گا، نچلی منزل والے بھی ڈوبیں گے اور اوپر والے بھی اپنے آپ کو ڈوبنے سے بچا نہیں سکیں گے، سب تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ اور اگر اوپر والے اس آدمی کو سوراخ کرنے سے روکیں، اسے ٹوکیں، اسے منع کریں، اس کا ہاتھ پکڑ لیں، کلہاڑا اس سے لے لیں، تو وہ بھی ڈوبنے سے بچ جائے گا، نچلی منزل والے بھی ڈوبنے سے بچ جائیں گے اور اوپر والے بھی ڈوبنے سے بچ جائیں گے۔ تو یہی مثال ہے اس آدمی کی جو نیکی کا حکم دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے، وہ اپنے آپ کو بھی بچا رہا ہے اللہ کے عذاب سے، اللہ کے غضب سے، جہنم کی آگ سے، اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور اگر یہ عالم دین بھی خاموش ہو جائے، سب لوگ خاموش ہو جائیں اور یہ کہیں ہمیں کیا لگے، تو پھر اللہ کا عذاب آئے گا ان پہ بھی اور ان پہ بھی جو برائی سے روکتے نہیں تھے، جو نیکی کا حکم نہیں دیتے تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، عالم دین نیکی کا حکم دیتا ہے، بار بار دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے، بار بار روکتا ہے، اس لیے لوگ علماء سے فاصلہ اختیار کر لیتے ہیں، برداشت نہیں کر پاتے اس آدمی کو جو بار بار انہیں روکے، بار بار نصیحت کرے، بار بار انہیں ٹوکے، حالانکہ عالم دین ان کا خیر خواہ ہوتا ہے۔ لوگ اسے پسند کرتے ہیں جو لوگوں کی ہاں میں ہاں ملائے، جو ہوا کے رخ کے مطابق چلے، جبکہ عالم دین جانتا ہے کہ اگر میں یہ رویہ اختیار کروں گا تو روز قیامت مجھے عذاب ملے گا، اس لیے وہ لوگوں کی ہاں میں ہاں نہیں ملاتا، ان کی شادی میں بھی مداخلت کرتا ہے کہ یہ میوزک کیوں، یہ ڈھول باجا کیوں، وہ جنازے میں بھی بول اٹھتا ہے کہ جنازے کے موقع پہ یہ تیجا کیوں، یہ ساتویں کا اعلان کیوں، یہ چالیسویں کا اعلان کیوں، یہ برسی کا اعلان کیوں، ہر موقع پہ مداخلت کرنا اسے کئی لوگوں کی نگاہ میں مجرم بنا دیتا ہے، اس لیے فاصلے قائم ہو جاتے ہیں۔ تو علاج کیا ہے؟ کہ علماء کرام عالم دین کو اپنا خیر خواہ جاننے، رہبر و رہنما جانیں، اسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وارث جانیں، اس سے پیار کریں، اس سے محبت کریں اللہ کے لیے، اور یہ جان لیں کہ عالم دین سے محبت چونکہ اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اس لیے اللہ آپ پہ راضی ہوگا، اللہ آپ کو اپنا محبوب بنا لے گا، اللہ اس محبت کی وجہ سے روز قیامت آپ کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ دوسرا سبب جس کی وجہ سے لوگ علماء کرام کے قریب نہیں ہوتے، دور ہو جاتے ہیں، بے نیاز ہو جاتے ہیں، وہ یہ کہ علماء کرام آپس میں ایک نہیں ہوتے، متفق نہیں ہوتے،
ایک عالم دین دوسرے کی غلطیاں نکار رہا ہے، ایک عالم دین دوسرے پہ تنقید کر رہا ہے، ایک عالم دین دوسرے کی مخالفت کر رہا ہے، تو لوگ کہتے ہیں ہم ان علماء کرام کے درس کیسے سنیں، ان کے پاس کیسے بیٹھیں، ان کے قریب کیسے ہوں، یہ ایک دوسرے کے اوپر فتوے لگاتے ہیں، ایک دوسرے کی مخالفت کرتے ہیں، جب یہ ایک ہو جائیں گے تب ہم ان کی بات مان لیں گے۔ بظاہر یہ اعتراض ایسا لگتا ہے جیسے معقول ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اعتراض معقول نہیں ہے۔ آئیے جائزہ لیتے ہیں کہ کیا دنیاوی امور میں بھی ہمارا یہی رویہ ہے۔ آئیے شہد لینے کے لیے نکلتے ہیں، ایک شاپ پہ جائیں، وہ اپنے شہد کی تعریف کرے گا اور دوسری شاپ کے شہد کی عیوب بیان کرے گا کہ ان کا شہد خالص نہیں ہے، اس میں ملاوٹ ہے۔ اب ہم کیا کرتے ہیں، دو تین شاپ پہ جاتے ہیں، سب کا یہی رویہ ہے تقریباً، تو کیا ہم یہ کہتے ہیں کہ میں شہد خریدتا ہی نہیں؟ نہیں، ہم شہد خریدتے ہیں۔ دودھ لینا ہے، پاک و ہند کے ماحول میں پہنچ جائیں، سعودیہ کے ماحول کی بات نہیں کر رہا، دودھ لینا ہے، جسے دیکھو لگتا ہے کہ اس نے دودھ میں پانی ڈالا ہوگا، اس کے دودھ میں ملاوٹ ہے، جس سے بات کرو وہ اپنے دودھ کو درست کہتا ہے، دوسرے کے دودھ کو ملاوٹ شدہ قرار دیتا ہے۔ کیا ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ میں دودھ بچوں کے لیے نہیں خریدوں گا، کیونکہ دودھ بیچنے والے ایک نہیں ہوتے، ایک دوسرے کو پر تنقید کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی مخالفت کر رہے ہیں؟ نہیں، ہم کہتے ہیں میں نے دودھ لینا ہے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، مر جائیں گے دودھ کے بغیر۔ اب ہم نے گھر لینا ہے، گھر لینے کے لیے نکلیے، ایک پراپرٹی ڈیلر کے پاس جائیے، وہ اپنے معاملات کو صاف ستھرا قرار دے گا اور دوسروں کو دھوکے باز قرار دے گا۔ دوسرے کے پاس چلے جائیے، وہ یہی کہے گا، تیسرے کے پاس چلے جائیے، اس کا بھی یہی رویہ ہوگا۔ تو کیا ہم یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ میں مکان نہیں خریدوں گا، کیونکہ پراپرٹی ڈیلر ایک نہیں ہوتے، ایک دوسرے پہ تنقید کرتے ہیں، ایک دوسرے کی مخالفت کرتے ہیں؟ نہیں، ہم ان امور میں بڑے سیانے بنتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں اس سے اس سے، اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، اور تحقیق تفتیش پڑتال کرنے کے بعد ایک آدمی پہ اعتماد کرتے ہیں جس کو ہم کھرا سمجھتے ہیں، اور پھر اس کے ذریعے مکان لیتے ہیں، ایک آدمی کو پر اعتماد کرتے ہیں، اس کی شاپ سے شہد خرید لیتے ہیں، ایک آدمی پہ اعتماد کرتے ہیں، اس سے دودھ لے لیتے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جائیں تو ہر ڈاکٹر ڈاکو نظر آتا ہے، ہر ڈاکٹر دوسرے ڈاکٹر کو ڈاکو قرار دیتا ہے، اور ہم وہاں پہ بھی پڑتال کرتے ہیں، تفتیش کرتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں، اور پھر ایک ڈاکٹر کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے اس سے علاج کرواتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہی رویہ ہمارا دین کے معاملے میں ہونا چاہیے کہ آپ علماء کرام کے معاملے میں تفتیش کریں، پڑتال کریں، تحقیق کریں۔ آپ کہتے ہیں میں تو عالم دین نہیں ہوں، کیسے پڑتال کروں، کیسے تفتیش کروں؟ آپ ڈاکٹر بھی نہیں تھے، لیکن آپ اس ڈاکٹر تک پہنچ گئے جو سب سے زیادہ مناسب ڈاکٹر ہے، ایسے ہی اس عالم دین تک پہنچیں جو علماء حق میں سے ہے۔ آپ کو اللہ نے عقل دی ہے، لوگوں کے پاس بیٹھیں، مشورہ کریں، عالم دین سے سوال کریں، دوسرے سے، تیسرے سے، آپ کو اور اللہ سے دعا بھی کریں، اللہ سے مدد مانگیں، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہماری راہ میں محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، تگ و دو کرتے ہیں، ہم ان کو سیدھا راستہ دکھا دیتے ہیں۔ سجدے میں دعائیں کریں، فجر سے پہلے تہجد کے ٹائم دعائیں کریں کہ یا اللہ مجھے علماء حق ملا دے۔ دیکھیے امام ترمذی روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ وعدہ کیا تھا کہ بنو اسرائیل 73 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، 72 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، اور فرمایا میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی، سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے، صرف ایک جنت میں جائے گا۔ یہاں پہ رکیے، غور کیجئے، اکثریت کن کی ہوئی؟ جہنم میں جانے والوں کی، جنت میں جانے والوں کی۔ جنت میں جانے والا صرف ایک گروہ، باقی 72 گروہ جہنم میں جانے والے۔ اب اگر سوچ وہ ہو جو عادلوں کی بن چکی ہے،
तो फिर तो यही कहना चाहिए मैं क्या करूं, इतने ज्यादा फिरके हैं, क्या पता सही फिरका कौन सा है। छोड़ो जी, हमें दीन के करीब होने की जरूरत ही नहीं है, हम मौलवियों के पास जाते ही नहीं। लेकिन सहाबा के नाम ने काम नहीं किया, उन्होंने जब ये हदीस सुनी क्या कहा, कहा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ये बताइए कि जन्नत में जाने वाला जहन्नम से महफूज रहने वाला ग्रोह कौन सा होगा, उसकी अलामात क्या है, उसकी निशानियां क्या है। तो आपने फरमाया मा अन अलैही वसहाबी, ये वो ग्रोह होगा जो उस अकीदे पे होगा जो मेरा अकीदा है, जो उस अकीदे पे होगा जो मेरे सहाबा का अकीदा है, जिनके अमाल वो होंगे जो मैं सर अंजाम दे रहा हूँ, जिनके अमाल वो होंगे जो मेरे सहाबा के नाम के हैं, जिनका दीन वो होगा जो मेरा है, जिनकी शरीयत वो होगी जो मेरे सहाबा की शरीयत। तो नबी अलैहिस्सलाम ने 400 साल पहले बता दिया था इख्तलाफात होंगे, कई फिरकों में उम्मत तकसीम हो जाएगी, लेकिन आपने इलाज भी बताया था कि आप लोगों ने उस गुरुओं को तलाश करना है जो मेरे और मेरे सहाबा इकराम के तरीके कार पे हो। लोग कहते हैं जी हर मौलवी कहता है मैं अल्लाह के रसूल के तरीके पे हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर आदमी कहता है मैं सहाबा इकराम के तरीके कार पे हूँ। नहीं, ये बात आपकी दुरुस्त नहीं है, मैं आपकी इस बात से इत्तफाक नहीं करता। देखिए आपके दाएं बाएं कई फिरके ऐसे हैं जो सहाबा इकराम को बुरा भला कहते हैं, उन पे तनकीद करते हैं, उन्हें गालियां देते हैं, उन पे लानते भेजते हैं। तो फिर ये ग्रोह नबी अलैहिस्सलाम और सहाबा किराम के तरीके कार पे चलने वाला ना हुआ, तो आप इनसे फारग हो गए, इनके बारे में पता चल गया कि गलत लोग हैं, दूसरे लोगों की तरफ आ जाएं। दूसरे लोगों में कई लोग ऐसे हैं, कई फिरके ऐसे हैं जिन्होंने दीन में ऐसे काम दाखिल कर दिए जो नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में नहीं थे, सहाबा किराम उन पे अमल नहीं करते थे, बाद में इबादत के नाम पे कई चीजें ईजाद की। तो उन्होंने खुद ही बता दिया कि हम अल्लाह के रसूल के तरीके पे नहीं है, सहाबा किराम के तरीके पे नहीं है। वो खुद कहते हैं कि हमारा ये काम नया है लेकिन खैर का है। हम कहते हैं कि ये तो तुमने मान लिया कि तुम्हारा काम नया है, बाकी रहा यह कि खैर का है वो हम नहीं मानते, लेकिन ये तुमने खुद मान लिया कि ये काम जो तुम कर रहे हो वो नए काम है। मिसाल के तौर पे 11वीं पाको हिंद में बहुत से लोग 11वीं देते हैं, किसके नाम की, इसकी निस्बत किसकी तरफ है, शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमहुल्लाह की तरफ। शेख कब आए, क्या वो सहाबी थे, नहीं, ताबी थे, नहीं, तबा ताबी थे, नहीं, चार इमामों में से थे, नहीं, वो छठी सदी से ताल्लुक रखते हैं, सहाबा इकराम के 500 साल के बाद आए। आप बताइए ये 11वीं देने वाले ये कह सकते हैं कि हम नबी अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम के तरीके पे हैं इस मामले में, बिल्कुल नहीं कह सकते। शेख अब्दुल कादिर जिलानी के बाद 11वीं का आगाज हुआ, वो भी शेख ने नहीं करवाया, ना शेख ने इसकी तरगीब दी, शेख इससे ला ताल्लुक हैं, बरी हैं, शेख नेक आदमी थे। उन लोगों की तरफ आ जाएं जो तीजा, सातवां, चालीसवां, बरसी, चेहलम, इन चीजों का एहतमाम करते हैं, उनसे पूछिए क्या ये काम नबी अलैहिस्सलाम करते थे, सहाबा इकराम करते थे, खुद मानेंगे कि वो नहीं करते थे लेकिन हैं खैर के काम। चलें ये तो आपने मान लिया ना कि नबी अलैहिस्सलाम सहाबा इकराम ये काम नहीं करते थे। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बुखारी मुस्लिम की हदीस में से है कि जो हमारे इस दीन में नया काम निकाले उसका नया काम रिजेक्ट है, मर्दूद है, नाकाबिले कबूल है। तो मेरे भाइयों इस अंदाज से हम उलमाए हक तक पहुंच सकते हैं। चेक कीजिए आपके मुआशरे में वो उलमा कौन से हैं जो किताब व सुन्नत की दावत देते हैं, जो कुरान की तरफ बुलाते हैं, नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस की तरफ बुलाते हैं। आपको अपने मुआशरे में कई लोग ऐसे मिलेंगे जो कई अहादीस, सही अहादीस, बुखारी मुस्लिम की अहादीस को नहीं मानते। इसका मतलब है वो कौन हुए, वो मुनकरीन हदीस हुए, वो सहाबा किराम के तरीके पे ना हुए। सहाबा किराम का तरीका क्या है, नबी अलैहिस्सलाम की हर सही हदीस को मानना और उसमें अमल करना। तो आप इस अंदाज से
उस फिरके तक पहुंच सकते हैं, उन उलमा तक पहुंच सकते हैं जो उलमाए हक हैं, और जब मिल जाएं तो उनके साथ जुड़ जाएं, उनकी सोहबत इख्तियार करें, उनके करीब हों, उनसे दीन लें, उनसे तौहीद लें, उनसे अहादीस लें, उनसे सुन्नत लें, उनसे नबी अली सल्लम की नमाज का तरीका सीखें, आपके वुजू का तरीका सीखें, आपके हज का तरीका सीखें, आप इंशाल्लाह कामयाब होंगे। तीसरे नंबर पे, लोग उलमाए के नाम से दूर क्यों हैं? तीसरी वजह यह है, तीसरा सबब यह है कि लोगों ने कई ऐसे अफराद को उलमा समझ रखा है जो उलमा नहीं है। अब ये समझते हैं कि हम उलमाए के नाम की सोहबत में बैठते हैं, हम उलमाए के नाम के साथ रहते हैं, उनकी मजालस में हाजिर होते हैं, जबकि वो उलमा होते ही नहीं। वो कौन होते हैं? वो इबादत गुजार होते हैं, दरवेश होते हैं, सूफी होते हैं, पीर होते हैं, लेकिन किताब व सुन्नत के इलम से महरूम और किताब व सुन्नत के इलम के लिहाज से कोरे होते हैं। हर वो आदमी जिसने दाढ़ी रखी हो वो आलम दीन नहीं होता। दाढ़ी रखना अच्छी बात है, लेकिन क्या हर वो आदमी जिसकी दाढ़ी हो वो आलम दीन है? बिल्कुल नहीं। आलम दीन वो है जिसके पास वो इल्म हो जो नबी छोड़ के गए थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप क्या छोड़ के गए थे? कुरान। आप क्या छोड़ के गए थे? सही हदीस। आप कहानियां छोड़ के नहीं गए थे, हिकायतें छोड़ के नहीं गए थे, बुजुर्गों के वाकयात छोड़ के नहीं गए थे। मैं बुजुर्गों के वाकयात बयान करने का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन पहले कुरान बयान करें, पहले नबी अलैहि सलाम की सही हदीस बयान करें, फिर बुजुर्गों का वो वाकया बयान कर सकते हैं जो कुरान हदीस के खिलाफ ना हो। लेकिन यहाँ पे हमने उन्हें उलमाए के नाम समझ लिया जो कहानियां सुनाते रहते हैं, मनगढ़ंत वाकयात, दास्तानें, हिकायतें और किताब व सुन्नत के इलम से कोरे। उनमें से कई ऐसे होते हैं जिन्हें कुरान की तिलावत करना नहीं आती, जो अरबी जुबान नहीं जानते। जो अरबी नहीं जानता वो किताब व सुन्नत का आलिम कैसे होगा? आपने एक वाक्या सुना होगा जिसे इमाम बुखारी, मुस्लिम, अहमद और कई अइमा हदीस ने बयान किया है कि पहली उम्मतों में एक आदमी था, पहली कौमों में एक आदमी था जिसने 99 कत्ल किए थे। 99 कत्ल करने के बाद उसे नदामत महसूस हुई, पश्चिमानी महसूस हुई, तौबा की राह तलाश करने लगा। तो उसने लोगों से पूछा, मुझे बताओ इस जमीन पे सबसे बड़ा आलमे दीन कौन है? सवाल क्या है कि सबसे बड़ा आलमे दीन कौन है? लोगों ने उसकी रहनुमाई जिस आदमी की तरफ की वो आलमे दीन नहीं था, वो राहिब था, दरवेश था, सूफी था, इबादत गुजार था, लेकिन अपने जमाने की शरीयत के इलम से नावाकिफ था, दीन के इलम से कोरा था। अब क्या हुआ? ये आदमी उससे कहता है कि मैं 99 कत्ल कर चुका हूं, क्या मेरे लिए कोई तौबा है? उसने कहा 99 कत्ल किए, कोई तौबा नहीं तुम्हारे लिए। उसने सोचा जब मेरी तौबा नहीं है तो गुस्से में आकर इसको भी कत्ल कर दिया और 100 का आदत पूरा कर लिया, लेकिन पछतावा मजीद बढ़ गया। लोगों से फिर मालूमात लेने लगा कि मुझे बताओ सबसे बड़ा आलम दीन कौन है? इस बार उसकी रहनुमाई उस आदमी की तरफ की गई जो वाकई आलम दीन था। उससे पूछा कि मैं 100 कत्ल कर चुका हूं, तौबा करना चाहता हूं, कोई रास्ता है मेरे लिए? कहा तेरे दरमियान, तौबा के दरमियान कौन हायल हो सकता है, कौन रुकावट बन सकता है? अल्लाह से सच्ची तौबा करो, अल्लाह तवाब है, तौबा कबूल करने वाला है, मुआफ करने वाला है, लेकिन सच्ची तौबा करना चाहते हो तो अपने इस इलाके को छोड़ दो, अपने इन बुरे दोस्तों को छोड़ दो, अपने इस गंदे महल्ले को छोड़ दो,
یہاں پہ مجرم لوگ رہتے ہیں ان کے ساتھ رہو گے تمہیں دوبارہ گناہوں میں مبتلا کر دیں گے. اس علاقے کو چھوڑ کے فلاں علاقے میں چلے جاؤ, فلاں شہر میں چلے جاؤ, اس شہر کے لوگ بڑے اچھے ہیں, نیک ہیں, ان کے ساتھ رہو گے تو تمہیں عبادت کرنے کا موقع ملے گا, گناہوں سے محفوظ رہ سکو گے. یہ واقعہ آپ سب نے سنا ہوگا, میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا لیکن صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ نے اس کی توبہ قبول کی. سوال یہ ہے کہ وہ پوچھ رہا تھا مجھے سب سے بڑا عالم دین بتاؤ, لوگوں نے کس کے پاس بھیجا؟ عبادت گزار کے پاس, صوفی کے پاس, درویش کے پاس. تو میرا پیغام یہ ہے آج کے درس میں کہ ہر داڑھی والا عالم دین نہیں ہوتا, کئی صوفی ہوتے ہیں, درویش ہوتے ہیں, عبادت گزار ہوتے ہیں لیکن کتاب و سنت کا علم ان کے پاس نہیں ہوتا. کہانیاں سنا سکتے ہیں, واقعات سنا سکتے ہیں. تو علماء کرام سے, علماء حق سے لوگ دور ہیں. تیسرا سبب کیا ہے کہ وہ ایسے لوگوں کے گھیرے میں ہیں جن کو علماء سمجھ رکھا ہے جبکہ وہ علماء نہیں ہیں. تو ان کے لیے علاج کیا ہے کہ یہ علماء حق کو تلاش کریں, انہیں تلاش کریں جو انہیں قرآن پڑھائے, قرآن کا ترجمہ پڑھائے, قرآن کی تفسیر پڑھائے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح احادیث پڑھائے, اور اس لیے پڑھائے کہ ان پہ عمل کیا جائے. اس لیے نہیں کہ یہ حدیث ہمارے بزرگوں کے مخالف ہے, ہمارے مسلک کے مخالف ہے, ہمارے فلاں امام کے مخالف ہے, اس لیے ہم نے اس پہ عمل نہیں کرنا. ہمارے پاس اس حدیث کا جواب ایک یہ ہے, دوسرا جواب یہ ہے, تیسرا یہ ہے, چوتھا یہ ہے. نہیں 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 نہیں, یہ تو حدیث سے دور کرنے والی بات ہوئی. حدیث پڑھانی ہے اس لیے کہ یہ لڑکا حدیث کی محبت دل میں بٹھائے, اس پہ عمل کرنے والا بن جائے اور دوسرے لوگوں کو اس کی ترغیب دینے والا بن جائے. چوتھے نمبر پہ علماء کرام سے لوگ کیوں دور ہیں, چوتھا سبب کیا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ علماء کرام موجودہ حالات سے نواقف ہیں, یہ 400 سال پہلے کی باتیں کرتے ہیں. اب زمانہ بہت ترقی کر چکا, اس زمانے میں وہ اصول کام نہیں آئیں گے, وہ علم کام نہیں آئے گا جو 1400 سال پہلے کا علم ہے. لوگ چاند پہ پہنچ گئے اور مولوی ابھی تک نماز, روزہ, وضو انہی مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں, الجھے ہوئے ہیں. کہتے ہیں کہ علماء کرام ابھی تک سود کا متبادل پیش نہیں کر سکے, تو اس لیے لوگ علماء کرام سے متنفر ہو جاتے ہیں, ان سے دور ہو جاتے ہیں. اس میں قصور کس کا ہے؟ کیا علماء کرام کا ہے؟ بالکل نہیں, اس معاملے میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے, کیونکہ قیامت تک دین وہی رہے گا جو 1400 سال پہلے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا تھا. آپ پہ جو دین اللہ نے نازل کیا وہ قیامت تک کے لیے ہے. جو سمجھتا ہے کہ آپ پہ نازل کردہ دین اس زمانے میں کام نہیں دے گا, اس زمانے میں نہیں چل سکے گا, اس کے منہ سے کفری الفاظ نکل رہے ہیں اور وہ منکر ہے اللہ کا, وہ منکر ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا, وہ منکر ہے قرآن و حدیث کا, اس کو اللہ سے توبہ کرنی چاہیے. علماء کرام کہتے ہیں کہ یہ روزے اور وضو کے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں اور دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے. تو میرے بھائی ناراض نہ ہونا, چاند پہ آپ بھی جائیں, علماء کرام نے آپ کو روکا نہیں ہے. بس علماء کرام کہتے ہیں چاند پہ جاتے ہوئے ہم سے پوچھ لینا کہ نمازیں کیسے پڑھنی ہے راستے میں, وضو کا کیا بنے گا, طہارت کا بندوبست کیسے ہوگا, روزوں کی صورتحال کیا ہوگی. چاند پہ آپ جائیے, علماء کرام کو آپ اس بارے میں تانا کیوں دیتے ہیں؟ اگر واقعی کوئی انسان چاند پہ پہنچا ہے, ان میں سے کفار میں سے غیر مسلموں میں سے, تو آپ بھی جائیے. اسلامی ممالک میں اکثر یونیورسٹیاں دنیاوی ہیں, سائنس کی تعلیم دیتی ہیں, میڈیکل کی تعلیم دیتی ہیں,
टेक्नोलॉजी की तालीम देती हैं, इतना आप लोगों के ऊपर उम्मते मुसलमा का पैसा सर्फ होता है, तो आप चांद पे क्यों नहीं पहुंचे? पहुंचिए। क्या उलमाए किराम ने रोका है आपको? बिल्कुल नहीं रोका। लेकिन आलम दीन से आप तो रखिए कि वो चांद पे पहुंचे, उसको जाने का शौक ही नहीं है। वो उसे शौक है इस बात का कि वो अल्लाह का कलाम सीखे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सीखे। वो आपको कुरान सिखाना चाहता है, वो आपको हदीस सिखाना चाहता है, वो आपकी कब्र की जिंदगी बेहतर बनाना चाहता है, वो चाहता है कि आप जन्नत में जाने वाले बन जाएं, वो आपको जहन्नम की आग से बचाना चाहता है। आप कहते हैं कि उलमा सूद का मुतबादल पेश नहीं कर सके। ये ऐसे ही है जैसे कहा जाए कि उलमाए किराम शराब का मुतबादल पेश नहीं कर सके। उलमाए किराम क्यामत तक शराब का मुतबादल पेश नहीं कर सकेंगे, क्योंकि आप चाहते हैं कि शराब भी पीते रहे और शराब का नाम शराब ना रहे, उसका नाम रूह अफजा रख दिया जाए, उसका नाम कोई और रख दिया जाए। तो उलमाए किराम माजद के साथ सूद का वो मुतबादल पेश नहीं कर सकेंगे जो आप चाहते हैं। आप चाहते हैं कि उलमाए किराम सूद के लिए कोई रास्ता निकालें, अगर बैंक वाले रास्ते पे इतराज है कोई और रास्ता निकाल लें। उलमाए किराम आपकी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकेंगे, उनमें ये सलाहियत वाकई नहीं है। अगर आप सूद से बचना चाहते हैं तो 100 रास्ते हैं। कारोबार कीजिए, मेहनत कीजिए, फैक्ट्री लगाइए, उसे टाइम दीजिए, मजदूर रखिए, माहिरीन रखिए और अल्लाह पे तवक्कुल कीजिए, अल्लाह से दुआएं कीजिए, निगरानी भी कीजिए, लोगों से मशवरा भी कीजिए। तो ये तजारत है, कारोबार है, कीजिए आप। लेकिन लोग चाहते हैं कि सूद के अंदाज में हम 1 लाख रुपया दें, हमें हर महीने 10,000 रुपया मिलता रहे और उलमाए किराम उसको हलाल भी करार दे दें, तो ये काम कभी नहीं हो सकेगा। और मेरे भाई, उलमाए किराम पे आपको इतराज है कि मौजूदा जमाने के मुताबिक नहीं चलते, मौजूदा जमाने के मुताबिक चलने का आपका मतलब क्या है? क्या आप चाहते हैं कि अल्लाह की हराम करदा चीजों को हलाल करार दें? तो ये काम कभी नहीं हो सकेगा। वरना उलमाए किराम मौजूदा जमाने के मुताबिक चल रहे हैं। देखिए आज ये दर्स मोबाइल के जरिए हो रहा है, नेट के जरिए हो रहा है, जूम का प्रोग्राम इस्तेमाल हम कर रहे हैं, मौजूदा जमाने के मुताबिक घड़ी पहनते हैं, एसी लगा रखा है, पंखा चल रहा है, बिजली का इस्तेमाल कर रहे हैं, लैपटॉप का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कहने का मतलब यह है कि उलमाए किराम से दूरी इस वजह से कि मौजूदा हालात से नवाकिफ है, यह आपका उजर दुरुस्त नहीं है। और याद रखिए कि उलमाए किराम आपसे उसी दीन के बारे में बातें करेंगे जो नबी अली सल्लम ने दिया था क्यामत तक के लिए। उसमें मौजूदा जमाने की वजह से किसी एक चीज को तब्दील कर दें, कुरान के किसी एक हर्फ को तब्दील कर दें, अल्लाह की कसम ये अथॉरिटी अल्लाह ने किसी को नहीं दी। जो ऐसी हरकत करेगा वो मुसलमान नहीं रहेगा। कुरान की ये आयत क्यामत तक के लिए है कि चोर का हाथ काटा जाए। आप आज गैर मुसलमों के सामने मरूब हो चुके, आपको वो ताने देते हैं कि चोर का हाथ काटोगे तो वो माजूर हो जाएगा। ये शर्मिंदगी आपके लिए, हम शर्मिंदा नहीं है। हम तो सीने पे हाथ रख के कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये अजीम दीन अल्लाह ने हमें दिया है और इस पे अमल किया जाए तो पूरे मुल्क में अमल हो जाता है। एक चोर का सरेआम आप हाथ काट डालें, पूरा साल पूरे मुल्क में चोरी नहीं होगी। एक बदकार को आप संसार की सजा दें, सबकी बहनें सबकी बच्चियों की इज्जत महफूज हो जाएगी। लेकिन आपकी हमदर्दियां मुजरिमों के साथ हैं, इसलिए आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी भतीजी, आपकी बांजी की इज्जत लूट रही है। तो उसी दीन में कामयाबी है जो नबी अली सलाम देकर गए थे। और कब्र में सवाल क्या होगा कि चांद पे पहुंचे थे कि नहीं पहुंचे थे? नहीं, ये सवाल नहीं होगा कब्र में। ये सवाल नहीं होगा कि आपने कितने जहाज बनाए थे,
لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جہاد بنانے منع ہے، میں آپ کو دنیاوی ترقی سے نہیں روک رہا، لیکن علماء سے اس لیے دوری کہ یہ جہاز نہیں بناتے، یہ چاند پہ نہیں جاتے، یہ آپ کا اعتراض غلط ہے. قبر میں سوال ہوگا مر ربک، تمہارا رب کون ہے، تمہارا خالق کون ہے، تمہیں پالنے والا کون ہے، تمہارے امور کی تدبیر کرنے والا کون تھا، بتاؤ. قبر میں سوال کیا ہوگا، تمہارے نبی کون تھے، تم نے کس کو اپنا آئیڈیل سمجھ رکھا تھا، کس کو پیشوا اور نمونہ بنا رکھا تھا، کس کے پیچھے چلتے تھے، انگریزوں کے پیچھے، کن کے پیچھے چلتے رہے، کس کی طرح اپنی زندگی کو بنانے کی کوشش کرتے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح یا کسی اداکار کی طرح، کسی گلوکار کی طرح، کسی کافر کی طرح، کسی غیر مسلم کی طرح، کون تھا تمہارا نبی، ما دینو کا تمہارا دین کیا تھا، دین اسلام، یا کہ میں جناب لبرل ہوں، میں ملحد ہوں، میں کسی دین کو نہیں مانتا، میں کسی رب کو نہیں مانتا. ایسی باتیں کرنے والے قبر میں کیا جواب دیں گے؟ تو اس لیے یہ اعتراض علماء کرام سے دور رہنے کے لحاظ سے درست نہیں ہے. علماء کرام کے ساتھ جڑ جائیے اور ان سے رہنمائی لیجئے. علماء کرام سے دور رہنے کے سبب میں سے ایک سبب یہ ہے، کہا جاتا ہے کہ علماء کرام ہمیں نصیحت کرتے ہیں لیکن خود دین پہ عمل نہیں کرتے، اس لیے ہمارا دل نہیں چاہتا کہ ہم ان کی تقریریں سنیں، ان کی مجلس میں بیٹھیں. تو گزارش یہ ہے کہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ یہ بہت بڑا عیب ہے، بہت بڑی کمزوری ہے کہ عالم دین لوگوں کو نماز پڑھنے کا حکم دے، خود نماز نہ پڑھے، لوگوں کو رمضان کے روزے رکھنے کا حکم دے، خود نہ رکھے، لوگوں کو بے حیائی بدکاری سے روکے اور خود اس کا ارتکاب کرے. اور اس کی سزا بڑی سخت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن حکیم میں، اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. اور صحیح حدیث ہے جسے امام بخاری وغیرہ روایت کرتے ہیں اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہ روضہ قیامت ایک آدمی کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اس کی انتڑیاں اس کے جسم سے باہر نکل آئیں گی، وہ اپنی انتڑیوں کے ارد گرد ایسے چکر لگائے گا جیسے گدا کسی چکی کے ارد گرد چکر لگاتا ہے. لوگ کہیں گے بھائی تمہیں کیا ہوا، تم تو ہمیں نصیحت کیا کرتے تھے دنیا میں، ہمیں نیکی کا حکم دیا کرتے تھے، برائی سے روکا کرتے، تم جہنم میں کیسے آ گئے؟ کہے گا تمہیں میں نیکی کا حکم دیتا تھا، خود میں وہ نیک عمل نہیں کرتا تھا، تمہیں برائی سے روکتا تھا، خود برائی کا ارتکاب کرتا تھا، اس لیے آج مجھے جہنم میں ڈالا گیا. لیکن میرے بھائیو یاد رکھیے گا، یہ مسئلہ سمجھ لیں کہ اگر عالم دین آپ سے کہتا ہے نفلی روزے رکھیں، خود نہیں رکھتا، تو کوئی گناہ نہیں ہے. جو آپ کو تبلیغ کر دی، مسئلہ بتا دیا، اس پہ ثواب ملے گا. اگر وہ آپ سے کہتا ہے نفل نماز پڑھیں، تو یہ تبلیغ کرنے پہ اسے ثواب ملے گا، خود نفل نماز نہیں پڑھتا، گناہ نہیں ہے. آپ سے کہتا ہے صدقہ خیرات کریں، خود صدقہ خیرات نہیں کرتا، گناہ نہیں ہے. لیکن پانچ وقت کی فرض نمازیں لوگوں سے کہے پڑھو، خود نہ پڑھے، یہ جرم ہے. لوگوں سے کہے رمضان کے روزے رکھو، خود نہ رکھے، یہ جرم ہے. لوگوں کو بدکاری سے روکے، خود بدکاری کا ارتکاب کرے، یہ جرم ہے. لیکن یہاں پہ بھی یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہاں پہ دو چیزیں ہیں، ایک ہے نماز روزے کا حکم دینا، اور ایک ہے خود بھی نماز روزے کا اہتمام کرنا. تو عالم دین پہ، مسئلہ جاننے والے پہ، شریعت جاننے والے پہ دو چیزیں واجب ہیں. نمبر ایک فرائض و واجبات کا حکم دے، نماز روزے کا حکم دے، نمبر دو خود بھی ان چیزوں کا اہتمام کرے. اور ایسے ہی برائی سے روکے بھی اور برائی سے دور بھی رہے، دو واجب ہیں. جو عالم دین فرائض و واجبات کا حکم دے، خود بھی عمل کرے، وہ مکمل طور پہ پاس ہے.
جو برائی سے روکے خود بھی برائی سے دور رہے وہ اس معاملے میں مکمل طور پہ پاس ہے, کامیاب ہے. دوسرا عالم دین وہ ہے جو فرائض و واجبات کا حکم نہیں دیتا اور خود بھی فرائض و واجبات پہ عمل نہیں کرتا, یہ ڈبل مجرم ہے. نماز خود بھی نہیں پڑھتا, لوگوں سے بھی نہیں کہتا, برائی سے روکتا بھی نہیں ہے اور برائی کا ارتکاب بھی کرتا ہے, دو جرم کر رہا ہے. اور وہ عالم دین جو لوگوں کو کہے کہ فرض نمازیں پڑھو خود نہ پڑھے, اس نے ایک جرم کیا ہے, دو جرم نہیں کیے. تو وہ عالم دین جو برائی سے روکے, اس نے برائی سے روک کر ایک واجب پورا کر دیا, دوسرا واجب کیا تھا, برائی سے دور رہے, اس میں اس نے کوتاہی کی ہے, سستی کی ہے. اور علماء کرام نبی نہیں ہے کہ جو مکمل طور پہ معصوم ہوں, اس لیے عالم دین اگر تبلیغ صحیح کرتا ہے, حق بات بتاتا ہے, قرآن و حدیث کی باتیں بتاتا ہے, وہ آپ سنیں, باقی رہا اس کا عمل نہ کرنا, اس کا ذمہ دار وہ خود روزے قیامت ہوگا. آپ اس وجہ سے نہیں بچ سکیں گے کہ عالم دین خود عمل نہیں کرتے تھے, یہ عذر روزے قیامت کام نہیں آئے گا. اور علماء کرام سے دور رہنے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ علماء کئی دفعہ ایسا غلط فتویٰ دیتے ہیں جس کی وجہ سے لوگوں کے ذہنوں میں نفرت بیٹھ جاتی ہے. اس کی کئی مثالیں ہیں, لیکن میں ایک مشہور و معروف مثال دوں گا جس کی وجہ سے تمام علماء کرام بدنام ہو جاتی ہیں. وہ یہ کہ ہمارے کچھ علماء کرام فتویٰ دیتے ہیں حلالہ کا, کہ اگر تین طلاقیں ہو جائیں تو انہیں تین شمار کرو اور پھر ان کو فتویٰ دو حلالے کا. حلالہ کیا ہے؟ کہ عارضی طور پہ اس طلاق یافتہ لڑکی کا نکاح کسی عالم دین کے ساتھ کر دو, کسی طالب علم کے ساتھ کر دو, اس کے کسی رشتہ دار کے ساتھ کر دو, اور پھر ایک دن کے بعد, ایک رات کے بعد, ایک ہفتے کے بعد, مہینے کے بعد وہ اس کو طلاق دے دے. اب یہ عورت پہلے خاوند کے لیے جسے تین طلاقیں دی تھیں حلال ہو گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, ترمذی ابن ماجہ کی حدیث ہیں کہ جو حلالہ کروائے اور جو حلالہ کرے دونوں پہ اللہ کی لعنت. اور کبھی آپ کہتے ہیں کہ حلالہ کرنے والا کرائے کا سانڈ ہے, لیکن آج بھی ایسے فتوے دیے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے لوگ متنفر ہو جاتے ہیں کہ یہ علماء کرام کیا حرکتیں کر رہے ہیں, انہوں نے حلالہ سینٹر قائم کر لیے, حلالہ کے اڈے قائم کر لیے, یہ تو زنا اور بدکاری ہے, اور یقیناً زنا بدکاری ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. شریعت نے یہ کہا تھا کہ اگر واقعی تین طلاقیں ہو جائیں, ایک موقع پہ تین طلاقیں دیں, صحیح بات یہ ہے کہ وہ ایک طلاق ہوتی ہے, لیکن اگر واقعی تین طلاقیں ہو جائیں وقفے وقفے سے, تو اب یہ طلاق دینے والا اور جس کو طلاق ہوئی ہے, یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے حرام ہو گئے. اب ان کے آپس میں ساتھ رہنے کا کوئی راستہ اور طریقہ نہیں ہے, اب یہ لڑکی کسی اور جگہ نکاح کرے, اور وہ نکاح عارضی نہیں ہوگا, پلاننگ کے تحت نہیں ہوگا, وہ مستقل پکا نکاح ہوگا, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگا, مرتے دم تک کے لیے ہوگا. ہاں وہ دوسرا خاوند فوت ہو جائے تو پہلا خاوند اب اس سے نکاح کر سکتا ہے, یا اس عورت کی دوسرے خاوند سے اس کے تعلقات اچھے نہ رہ سکیں, آپس میں اختلافات شروع ہو جائیں. نکاح اس نیت سے نہیں کیا تھا کہ طلاق لینی ہے, لیکن صورتحال ایسی بن گئی, طلاق ہو گئی, تو اب یہ لڑکی پہلے خاوند سے نکاح کر سکتی ہے, لیکن پلاننگ کے تحت کہ آپ اس سے نکاح کریں تاکہ اس کے لیے حلال ہو جائے. یہ حلالہ وہ حلالہ ہے جس کے اوپر لعنت کی گئی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کئی علماء کرام ایسے فتوے دیتے ہیں جن کی وجہ سے لوگ علماء سے متنفر ہو جاتے ہیں, لیکن ایسے لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ فتویٰ علماء حق کا نہیں ہے, یہ غلط فتویٰ ہے. آپ متنفر اس سے ہوں جو ایسے فتوے کا قائل ہے, علماء حق ایسے فتویٰ کے قائل نہیں ہیں. احادیث ایسے نکاح کی اجازت نہیں دیتی, بلکہ ایسا نکاح کرنے والے پہ شریعت نے لعنت کی ہے. اور آخری سبب
جس کی وجہ سے لوگ علماء کرام سے دور رہتے ہیں، مترفر رہتے ہیں، وہ یہ کہ ان کے خلاف پروپگنڈا کرتے ہیں کون؟ لبرل لوگ، ملحد، بے دین۔ اور اس کی مثال دیکھنی ہو تو آپ ٹی وی چینلز پہ بیٹھے ہوئے لوگ دیکھ لیں، ان میں سے بہت سارے کون ہیں؟ لبرل، بے دین، ملحد۔ ایک عالم دین کی غلطی پکڑی جائے تو خوب اچھالتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں ان کا مدرسہ بند کرو، ان کی مسجدیں بند کرو، اور وہی غلطی سکول کا ٹیچر کرے، کالج کا ٹیچر کرے، یونیورسٹی کا پروفیسر کرے تو کوئی نہیں اچھالتا، کوئی اس پہ پروگرام نہیں کرتا۔ اور ان اینکرز کا رویہ بتا رہا ہوتا ہے کہ کتنا ان کو غصہ ہے علماء پہ، کتنا ان کو غصہ ہے دین پہ، مدارس پہ، مساجد پہ۔ تو یہاں پہ علاج کیا ہے؟ یہاں پہ میرا اور آپ کا فرض ہے کہ ہم علماء کرام کے بارے میں جو غلط باتیں کی جاتی ہیں ان کا ازالہ کریں، ہم بتائیں کہ یہ بھی انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے، لیکن ایک عالم دین سے غلطی ہو اس کو 10 سال تک، 15 سال تک معاشرے میں اچھالا جاتا ہے، لوگوں کو ان سے متنفر کیا جاتا ہے، تو اس کا نقصان کسے ہوتا ہے؟ معاشرے کو ہوتا ہے۔ معاشرہ علماء سے جب متنفر ہوگا تو میرے اور آپ کے بچے علماء کرام سے نفرت کریں گے، ان سے علم نہیں لیں گے، ان کا خطبہ نہیں سنیں گے، ان کا خطبہ سن بھی لیں تو عمل نہیں کریں گے، تو نقصان کس کو ہوگا؟ آگ کس کے گھر میں لگے گی؟ میرے گھر میں لگے گی، آپ کے گھر میں لگے گی۔ میرے اور آپ کے بچے جب علماء سے متنفر ہوں گے تو دین سے متنفر ہوں گے، دین سے دور ہوں گے، اور پھر مساجد سے دور رہنے کی وجہ سے شیطان کا آسان ہدف بنیں گے، نشانہ بنیں گے، شکار بنیں گے، اور آہستہ آہستہ جہنم کی آگ کا ایندھن بن جائیں گے، جنت کی راہ سے ہٹ جائیں گے اور جہنم کی راہ پہ چل پڑیں گے۔ تو یہاں پہ میرا اور آپ کا فرض کیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کے دلوں میں علماء حق کی محبت قائم کریں، وہ علماء جو کتاب و سنت کی دعوت دیتے ہیں، جو توحید کی دعوت دیتے ہیں، جو شرک و بدعات سے روکنے والے ہیں، جو کبیرہ گناہوں سے روکنے والے ہیں، ہم ان کی محبت اپنے بچوں کے دلوں میں داخل کریں، بچوں کو ان کے قریب کریں۔ جب علماء کرام کے پاس جائیں، اپنے بچوں کو ساتھ لے کر جائیں، علماء کرام کے ساتھ جڑ جائیں، آپ بہت سے فتنوں سے دور رہیں گے، علماء حق کی بات کر رہا ہوں، بہت سے شرک و بدعات سے بچ جائیں گے، بہت سے گناہوں سے بچ جائیں گے، عقیدے کے بگاڑ سے بچ جائیں گے، آپ کے دلوں میں انشاءاللہ سنت کی احادیث کی محبت بیٹھ جائے گی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت آپ کے دلوں میں گھر کر لے گی، صحابہ کرام کی محبت آپ کے دلوں میں جگہ بنا لے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں علماء حق کے ساتھ، علماء حق کی بات کر رہا ہوں بار بار، علماء حق کے ساتھ جڑنے کی، ان کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم اپنے بچوں کو بھی علماء کرام کے ساتھ جوڑ دیں، دین کے ساتھ جوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو نیک بنائے، انہیں تمام فتنوں سے، شکوک و شبہات سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جب موت دے توحید پہ دے، اسلام پہ دے، ایمان پہ دے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ تمام احباب کا کہ آپ لوگوں نے وقت دیا اور یہ گفتگو سنی، اور انشاءاللہ آپ اس پہ عمل بھی کریں گے۔ اللہ مجھے اور آپ سب کو عمل کی توفیق دے، اور میں جدہ دعویٰ سینٹر کے ان احباب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے آج کے پروگرام کا انعقاد کیا، مجھے اور آپ کو آپس میں دیکھنے کا موقع دیا، میری آواز آپ تک پہنچائی، اور مجھے آپ سے مخاطب ہونے کا جو یہ شرف ہے وہ دیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے، ابو بلال منیر بھائی اور اس دعویٰ سینٹر کے داعی شیخ عنایت اللہ یا عنایت الرحمن مدنی حفظہ اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دیں، دعویٰ سینٹر کے جو مسئولین ہیں ان تمام کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہی توحید و سنت کی دعوت کے ساتھ جمع ہونے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر وحسن الجزا فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبدالباسط فہیم حفظہ اللہ، پاکستان سے آپ سے آن لائن مخاطب تھے۔ آپ کا موضوع تھا علماء سے بے نیازی کے اسباب اور علاج۔ میں شیخ سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر ہمارے موضوع سے متعلق
अगर कोई एक दो सवाल हो तो क्या ले लिए जाएं? जी इंशाल्लाह, अगर मौजू से मुतल्लिका एक दो सवाल हैं तो इंशाल्लाह उनका मैं जवाब दे देता हूं, वरना हमारे यहाँ टाइम काफी हो चुका है, 11:30 हो चुके हैं, 12 बजने वाले हैं, फिर सुबह की नमाज भी उठना होता है। कोई बात नहीं, आप एक दो सवाल लें, कोई बात नहीं। मैं JDC ऑपरेटर से गुजारिश करता हूँ कि अगर कोई सवाल है तो वो जो टॉपिक से कंसर्न है, टॉपिक से मुतालिक है, वो सवाल ले ले। जी अगर कोई सवाल करना चाहता है तो प्लीज अपना सवाल, अपना हैंड रेस कर दें, हम उनको अनम्यूट कर देंगे। जज़ाकअल्लाह खैर। जी सादिकल मल्क, सादिकल मुल्क, आपको अनम्यूट कर रहे हैं, आपका आपका जो कैमरा है वो भी खोल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जनाब, जज़ाकअल्लाह खैर। जी मेरा सवाल ये है कि कुरान की हमने आयत सुनी है कि अल्लाह से सिर्फ उलमा ही डरते हैं, इल्म वाले ही अल्लाह से डरते हैं, तो जैसे जो आम लोग होते हैं, जो जो सनद याफ्ता आलिम नहीं है, तो उन वो भी अल्लाह से खौफ तो रखते हैं, तो क्या उनका मतलब, उनका मामला क्या है, ये मेरा सवाल है। जी बड़ा अच्छा सवाल है आपका। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये कहा है कि इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा, के जो इल्म रखने वाले हैं वही सही मानों में अल्लाह तआला से डरते हैं। लफ्ज बोला गया यहाँ पे यख्शा, खशियत का, और खशियत उस खौफ को कहते हैं, उस डर को कहते हैं जिसके पीछे इल्म हो। यानी कि एक है अल्लाह से डरना इल्म के बगैर, एक अल्लाह से डरना इल्म की वजह से। इल्म की वजह से कैसे? कि चूंकि आपको इल्म है कि अल्लाह कितना अजीम है, अल्लाह अजाब देने पे आए तो अल्लाह का अजाब कितना सख्त है, और अल्लाह ताला कैसे कैसे अजाब देगा, अल्लाह नाराज हो गया तो मेरे हाथ में कुछ नहीं रहेगा, ये और अल्लाह की बाकी सिफात का आपको इल्म है, इनकी रोशनी में अल्लाह से डरना जो है इसको कहते हैं खशियत। ये डर जो है ये उलमाए किराम के पास होता है, और उलमा से मुराद यहाँ पे सादिक भाई सिर्फ वो उलमा नहीं है जिनके पास डिग्री होती है, जिसके पास भी अल्लाह ताला के कलाम का इल्म है, अल्लाह ताला के नामों को जानता है, उनके मानी को जानता है, अल्लाह की सिफात को जानता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुकूक को जानता है, शरीयत को जानता है, जन्नत जहन्नम को जानता है, इतनी मालूमात अगर उसके पास दुरुस्त है तो वो भी इल्म वाला है। अगरचे वो जिनके पास डिग्री होती है, जिन्होंने बाकायदा मदरसा में इल्म लिया होता है किताब सुन्नत का, उनके पास हो सकता है इल्म ज्यादा हो, लेकिन हर कोई अल्लाह से डरता है अपने अपने इल्म के मुताबिक। अल्लाह ने कह दिया इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा, के सही मानों में अल्लाह से डरने वाले कौन है? इल्म वाले। तो हर कोई अल्लाह से डरता है अपने अपने इल्म के मुताबिक, जिसके पास जितना इल्म ज्यादा है उसके दिल में उसी कदर ज्यादा खशियत और खौफ और डर है। जी कोई और सवाल नहीं है तो जैसे शेख फरमा रहे हैं कि काफ़ी रात हो गई है, तो हम चाहते हैं कि शेख अबू सईद फजीलत शेख अबू सईद अनायतुर्रहमान हाफिज़ाउल्लाह से गुजारिश करते हैं कि वो शेख का शुक्रिया अदा करें, और हम खुद भी तमाम सामईन और सामिया से गुजारिश करते हैं कि हमारे शेख अबू सईद अनायतुर्रहमान हाफिज़ुल्लाह की तबीयत नासाज है, और आज वो जद्दा दावा सेंटर भी नहीं पहुंच सके, अपने घर से ही ये प्रोग्राम देख रहे हैं, और अभी आपके सामने वो स्क्रीन पर भी तशरीफ़ लाएंगे, तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह उनको पूरी तरह सेहतियाबी अता फरमाए, और अल्लाह उनको शफाए कामला अता फरमाए। तो मैं शेख अबू सईद अनायतुर्रहमान हाफिज़ुल्लाह से गुजारिश करता हूँ कि वो उलमा का शुक्रिया अदा करें। بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم قال الله عز وجل في كلامه المجيد فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون
وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله وقال ايضا من لا يشكر الناس لا يشكر الله قران مجید کی اس ایت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں جس نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا جس نے لوگوں کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا نہیں کیا تو قرآن کی آیت اور پیارے نبی کی حدیث کی پیش نظر ہم جدہ دعوی سینٹر حی السلامہ کے تمام ذمہ داروں کی جانب سے ماشاءاللہ آج کی ہماری اس علمی مجلس میں عالمی شہرت یافتہ علماء افاضل کی موجودگی سے ہم بہت خوش ہیں فضیلت الشیخ قاری خلیل الرحمن ابو انشاء حفظہ اللہ اور اسی طرح فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبدالباسط مدنی حفظہ اللہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمارے اس پروگرام کے لیے دیا اللہ تعالیٰ ان کے اس خدمت کو قبول فرما لے اور آپ کے موازین حسنات میں اس کو شمار فرمائے ہمیں اور آپ سب علماء کرام کو اللہ تعالیٰ اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے پھر میں تمام اصحاب الفضیلہ علماء کرام اور داعیان اسلام کا بھی مشکور و ممنون ہوں جنہوں نے ہمیں اپنے اس پروگرام کے لیے قیمتی مشوروں سے نوازا میں ان تمام بھائی اور بہنوں کا بھی میں شکر گزار ہوں جنہوں نے طلب علم دین خدمت دین دعوت دین علم و عمل ایمان و یقین میں اضافے کی غرض سے دعوت سینٹر کی اس آن لائن کانفرنس میں انہوں نے اپنی حاضری لکھوائی شریک رہے ہماری ہمت افزائی فرمائے اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور خصوصاً اپنے دعوت سینٹر کے کارکن بھائیوں اور بہنوں کا بھی میں مشکور ہوں انہوں نے اس دینی پروگرام کو کامیاب بنانے میں ہمارا ہر ممکن تعاون ہمارے ساتھ کیا خصوصاً ہمارے بھائی ابو بلال منیر خالد حفظہ اللہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت سے رکھے اپنا حفظ امان میں رکھے اور اسی طرح ان کے بڑے بزن بلال منیر یہ بھی ماشاء اللہ یہ بھی ہمارے ساتھ جندی مجہول کی طرح لگے ہوئے ہیں ایک اور ہمارے مخلص اور مہربان اور خیر اندیش بھائی ہیں ابو جمیل عبدالعلیم حفظہ اللہ ورعاہ ومتعہم اللہ جميعا بالصحة والعافية میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ فجزاکم اللہ جميعا کل خیر واحسن اللہ الیکم ورفع اللہ شأنکم واعز اللہ مقامکم وجعل اللہ عملکم هذا فی موازین حسناتکم وفقکم اللہ لکل خیر ولما يحبه ويرضاه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک جزاکم اللہ خیرا جزاکم اللہ خیرا بارک اللہ فیکم اکرمکم اللہ کو دیکھ کر ہمیں بڑی خوشی ہو رہی ہے میری تمنا تھی کہ میں نے آپ کو سنا تھا آپ کے واٹس اپ پر سوال جواب کی مجلسیں برابر آتی رہتی ہیں میں مطابقہ کرتا رہتا ہوں لیکن دیدار کا شرف آن لائن آج ہوا ہے اللہ تعالیٰ کرے کہ جلد سے جلد ایئر لائن چالو ہو جائیں آپ عمرے پہ آ جائیں تو بالمشافہ انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ آپ سے ملاقات کرائے گا یہاں پہ بھی اور جنت میں بھی انشاءاللہ ادھر بھی اور ادھر بھی انشاءاللہ آپ کو ہم کو اصل چیز جنت میں جمع فرمائے آمین انشاءاللہ جب عمرے پہ آیا تو آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر بارک اللہ فیکم اکرمکم اللہ جزاکم اللہ کل خیر انشاءاللہ ہمارا رابطہ آپ سے رہے گا اگلے پروگراموں میں ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ جڑیں گے جی اور امت کے لیے انشاءاللہ فائدے کا سبب بنیں گے جی انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر بہت رات ہو گئی معذرت چاہتے ہیں آپ کے حساب سے بہت رات ہو گئی معذرت چاہتے ہیں نہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں کوئی مسئلہ نہیں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور آپ کے ساتھیوں کو بھی سب کو جزائے خیر دیں آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ مزید ہمت دے مزید توفیق دے توحید و سنت کا کام کرنے کی کتاب و سنت کے مطابق سلف صالحین کے منہج کے مطابق جزاکم اللہ خیرا بارک اللہ فیکم السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم آپ تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں انشاءاللہ جدہ دعوت سینٹر حی السلامہ کے منتظمین دنیا بھر سے چوٹی کے علماء حق سے رابطہ کر کے آپ تک دین حق کا علم اور نور پہنچاتے رہیں گے آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے گروپس کو جوائن کریں تاکہ آپ کو وقت پر جو اطلاعات ہیں وہ موصول ہو سکیں اب جدہ دعوت سینٹر کے آپریٹر اگر کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ وہ بات کر لیں
कल भी हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद इलियास आजमी उमरी मदनी हमारे प्रोग्राम में रहेंगे, कल शब्बीर अहमद उमरी भी हमारे प्रोग्राम में रहेंगे। बड़े अच्छे अनाउंसमेंट पे इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। आप लोग हमारे हमसे जुड़े रहें, अल्लाह आप सबको खुश रखे। जी तो मैं अभी स्क्रीन शेयर करता हूँ, तो हमारे भाई जो जो हमारे हमारे ग्रुप्स में शामिल होना चाहते हैं तो वो प्लीज अपनी स्क्रीन पर मुतवज्जा हो जाएं। जज़ाकअल्लाह खैर। जी तो मैं व्हाट्सएप के नंबर बोलता हूँ, जो भाई व्हाट्सएप में व्हाट्सएप के ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो इनमें से किसी भी नंबर पे आप अपना रابطہ करें और उनको कहें कि हम दावा सेंटर के ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं, तो आपको इंशाल्लाह शामिल कर दिया जाएगा। और मैं नंबर पढ़ता हूं, तो अगर आप में से कोई भाई लिखना चाहते हैं तो लिख लें कलम से। तो नंबर है +9665063670 23 +9665063670 23। दूसरा नंबर है +9665075585 04 +9665075585 04। तीसरा नंबर है +9665061285 03 +9665061618 5 03। हमारे फेसबुक यूट्यूब और इंस्टाग्राम का चैनल आप सिर्फ सर्च करें सर्च बार में जद्दा दावा सेंटर JEDDAWAHCENTER जद्दा दावा सेंटर। हमारे यूट्यूब पे हम लाइव करते हैं, हम फेसबुक पे लाइव करते हैं, हम अपनी पोस्ट से आप सबको आगाह करते हैं हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में। तो मैं आप सबको थोड़ा वक्त देता हूँ, जो स्क्रीन से कॉपी करना चाहते हैं स्क्रीन से कॉपी कर लें। मैं चैट में भी शेयर कर चुका हूँ, जो भाई चैट से देखना चाहते हैं तो चैट से देख लें। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसनुल जज़ा। मैं 2 से 3 मिनट का वक्त देता हूँ आप सबको, तो जो भाई लिखना चाहते हैं तो लिख लें। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसनुल जज़ा। जी जो भाई हमारे ग्रुप्स में शामिल होना चाहते हैं तो इंशाल्लाह हमें मैसेज कर दीजिए, आप सबको ग्रुप में डाल दिया जाएगा। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसनुल जज़ा। मैं मीटिंग एंड करने लगा हूँ। सुभानकअल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।